अस्सलाम वालेकुम डियर लिसनर्स। जी जनाब, कहिए क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ, लेकिन आप लोगों की दुआओं की तलबगार हूँ। मुझे अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखा करें और याद से मेरा दूसरा चैनल जो है वो भी सब्सक्राइब कर दिया करें, उर्दू नोवेलरिया बाय निगहत। और बहुत माज़रत ख़्वाह हूँ, मुझे याद ही नहीं रहा कि मैं चैनल का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या कमेंट बॉक्स में ऐड कर देती। इंशाल्लाह अब मैं याद से कर दूंगी और आप लोग जो है वो सर्च करके भी उसे सब्सक्राइब कर सकते हैं। बढ़ते हैं नावल की नेक्स्ट एपिसोड की जानिब। नावल की फरमाइश हमसे की है कोमल इकबाल ने। नावल का नाम है दस्ते कोसागर, मुसन्निफ़ा है फौजिया यास्मीन, किस्त नंबर 33। आलियान आपकी अम्मी देख लेंगी, रोमेला ने दूसरे हाथ से अपना हाथ छुड़ाने की कोशिश करते हुए पूरी तरह घबरा कर कहा। क्या देख लेंगी? आलियान के लहजे में कोई शोखी नहीं थी, बल्कि वो बड़ी संजीदगी से उससे पूछ रहा था। ओ आलियान, क्या हो गया है आपको? रोमेला जब उसकी गिरफ्त से हाथ नहीं छुड़ा सकी तो बुरी तरह गुस्से में आ गई। नहीं, पहले तुम मेरे सवाल का जवाब दो। मम्मी देख लेंगी, ऐसा कौन सा गलत काम किया है तुमने जो तुम्हें पकड़े जाने का डर है? आलियान के लहजे में अजीब सी सर्द महरी थी, मगर रोमेला उसके लहजे और चेहरे पर गौर ही कब कर रही थी। उसकी नज़रें तो शगुफ्ता गफार पर जमी थी, जो उससे कोई 20-25 फुट के फासले पर खड़ी थी, मगर अपनी बेटी के साथ शॉपिंग करके वो इतनी खुश थी कि उनका ध्यान किसी और तरफ गया ही नहीं था, बल्कि वो बातों में ही मशगूल थी। हामिद उन दोनों माँ बेटी की इतनी तफसील से हर चीज़ देखने पर उनका रिकॉर्ड लगा रहा था और वह दोनों चिढ़ने की बजाय खुशी खुशी अपनी इस आदत पर नाज़ा थी। बस सिर्फ एक नज़र उठने की देर थी और शगुफ्ता गफार के चेहरे पर फैली शगुफ्तगी करख्तगी में बदल सकती थी। और रोमेला उसी लम्हे के बारे में सोचकर इतनी हरासा हो गई थी कि यकटुक शगुफ्ता गफार को देखते हुए अपना हाथ छुड़ाने की जिद्दोजहद करती रही कि अचानक आलियान ने उसका हाथ छोड़ दिया। रोमेला कुछ चौंक कर उसे देखने लगी, जो संजीदगी से उसे देखता अपनी जगह से उठ रहा था। पहली बार रोमेला ने आलियान के तासुरात पर गौर करने की कोशिश की, मगर वो उसके चेहरे पर फैला तनाव देखकर समझ ना सकी कि उसका मूड क्यों खराब हो गया है। मगर ऐसा सिर्फ चंद लम्हों के लिए हुआ था। आलियान को जाने के लिए पलटता देखकर रोमेला एकदम होश में आ गई। उसने भी मंजर से हटने के लिए अंदर जाना चाहा, मगर बिल्कुल गैर इरादी तौर पर उसकी नज़र शगुफ्ता गफार की जानिब उठ गई और फिर तो जैसे उसका दिल ही दहल गया। शगुफ्ता गफार ना सिर्फ उन्हें देख चुकी थीं, बल्कि उनके चेहरे पर हैरत और गुस्से के तासुरात भी बड़े वाज़ेह तौर पर उभरने लगे थे। उनकी हैरानी से फैली आंखें चीख चीख कर कह रही थी कि उन्हें रोमेला को इस तरह आलियान के साथ बैठा देखकर शदीद शौक लगा है, और उनके भींचे हुए लब साफ बता रहे थे कि वो सिर्फ हामिद की मौजूदगी की वजह से खामोश हैं, वरना उनका बस नहीं चल रहा कि रोमेला को क्या कुछ ना कह डालें। रोमेला उनके खतरनाक तासुरात देखकर दिल ही दिल में खासी खौफजदा हो गई और तेजी से अंदर की जानिब मुड़ गई। उसमें अपनी किताबें टेबल से उठाने की भी हिम्मत नहीं थी। अपने कमरे में आकर भी उस पर घबराहट सवार रही। शगुफ्ता गफार के आइंदा के रवैये के मुतालिक सोच सोच कर उसका खून खुश्क होता रहा। वो तो इसका जीना दो भर कर देंगी, ये एक ही ख्याल उसे चैन से बैठने नहीं दे रहा था। वो बेचैनी से अपने कमरे में इधर से उधर टहलने लगी। कुछ देर बाद सरदारा ने आकर उसे खाना लगने की इतला दी तो उसने मुझे भूख नहीं है कहकर उसे वापस भेज देना चाहा, तो सरदारा लजाजत से कहने लगी, आ जाएं बड़ी बीबी, पहले ही बड़े गुस्से में है। मैं आपको बड़े साहब के कहने पर बुलाने आ रही थी तो वो बिगड़ कर बोली, वो कहीं की महारानी है क्या जो उसे खाने पर बुलाया जाए? जब एक बार आपने कह दिया उसे खुद आना चाहिए तो फिर क्यों कमरे में जाकर बैठ जाती है खाने के वक्त? उसे तो बाहर आकर खाना लगाना चाहिए। बस मुफ्त की रोटियां तोड़ती रहती है, कोई काम नहीं कर सकती घर में। सरदारा बड़े मज़े से शगुफ्ता गफार की नकल उतार रही थी। कोई और वक्त होता तो रोमेला कम अज़ कम उसके अंदाज पर मुस्कुरा ज़रूर देती, मगर इस वक्त तो उसका चेहरा सफ़ेद पड़ गया। वो रोज़ इस तरह कमरे में नहीं बैठती थी जो शगुफ्ता गफार मुफ्त की रोटियां तोड़ने की बात कर रही थी। वो किचन में छोटे मोटे काम कर लिया करती थी। हाँ, अलबत्ता खाना पकाने की कोशिश में कामयाब नहीं हो सकी थी, क्योंकि उसके लिए शगुफ्ता गफार ने साफ मना कर दिया था। हमें खानसामा के हाथ के खाने की आदत है। बरीरा भी कभी कोई चीज़ ट्राई करती थी तो कोई नहीं खाता था। रोमेला बखूबी समझ गई थी कि उन्हें डर है कहीं वो ज़्यादा अच्छी चीज़ें बनाकर रियाज गफार और आलियान को मुतासिर ना कर दे। उन्हें भी इस मकौले पर यकीन हो गया कि मर्द के दिल का रास्ता मैदे से होकर जाता है, लिहाजा इस वक्त उनका इस तरह बिगड़ना साफ जाहिर कर रहा था कि वो कहीं का गुस्सा कहीं निकाल रही हैं। अच्छा तुम चलो, मैं आती हूँ। रोमेला घर के नौकरों के सामने कोई बात नहीं करना चाहती थी। वह ऐसी नहीं थी कि मौका मिलने पर फौरन ससुराल वालों की बुराइयां शुरू कर देती। उसे घर की बातें गैरों से करना वैसे भी पसंद नहीं था। चुनाचे वो उसे चलता करने के लिए बोली और उसके जाने के बाद 2-3 गहरे सांस खींचकर कमरे से निकल आई। जब वो डाइनिंग रूम में पहुंची तो ना सिर्फ सब मौजूद थे बल्कि खाना भी शुरू कर चुके थे।
रोमेला शगुफ्ता गफार की जानिब देखे बगैर चुपचाप कुर्सी खींचकर बैठ गई और खाने की जो डिश उसके सबसे नज़दीक थी, जिसे उसे किसी ने मांगना भी नहीं था, वही उठाकर प्लेट में निकालने लगी। रोमेला भाभी, आप क्यों नहीं गई हमारे साथ? क्या आपको शॉपिंग का शौक नहीं? हामिद ने अचानक रोमेला को मुखातिब किया तो वो बुरी तरह चौंक उठी। वो लोग किस मौजू पर गुफ्तगू कर रहे थे उसे कुछ मालूम नहीं था। इस सवाल के सियाको सबाक पर गौर करते हुए वह भी जवाब सोच ही रही थी कि शगुफ्ता गफार चबाकर कहने लगी, इसे घर में इतने अहम काम थे, वो बाजार जाकर वो नादिर मौका मिस क्यों करती? रोमेला का वजूद सुन होने लगा। उसे उम्मीद नहीं थी वो इस तरह हामिद के सामने भी उस पर तंज कर देंगी, मगर हामिद तो उनका तंज समझा ही नहीं। बरीरा ने भी उन दोनों को देखा नहीं था, इसलिए वो भी कुछ ना जान पाई। सिर्फ एक आलियान था जिसका निवाला मुंह को ले जाता हाथ लम्हा भर को थम गया था, मगर उसने फौरन ही खुद पर काबू पा लिया। यानी ऐसी औरतें भी होती हैं जिन्हें शॉपिंग से अहम दूसरे काम लगते हैं। हामिद शौकी से बरीरा को देखते हुए बोला। रोमेला को अंदाज़ा हो गया कि वो लोग सिर्फ हंसी मजाक कर रहे हैं, कोई संजीदा गुफ्तगू उनके दरमियान नहीं हो रही। लेकिन बरीरा को मजाक में भी हामिद का रोमेला के साथ उसका मवाजना करना बर्दाश्त ना हुआ। वो एकदम तप कर बोली, दुनिया में तो हर तरह की औरतें होती हैं, सब एक सी तो नहीं हो सकती। सवाल तो ये है कि कौन सही है। हामिद की समझ में खाक भी नहीं आना था, लिहाजा वो उसी शौक अंदाज में बोला, गोया तुम्हारे कहने का मतलब है शॉपिंग के लिए ना जाने वाली खवातीन शॉपिंग के लिए मरने वाली खवातीन के मुकाबले में सही हैं। ज़ाहिरी बात है। बरीरा इतनी चिढ़ गई थी कि वो हामिद के जुमले पर गौर किए बगैर तुनक कर बोली, मगर जवाब में हामिद का जानदार कहकहा उसे ठिठक कर सबको देखने पर मजबूर कर गया। आलियान ने मुस्कुराते हुए पानी का गिलास होंठों से लगा लिया था, जबकि रियाज गफ्फार भी ज़ेरे लब मुस्कुराते हुए हामिद को सताइशी नज़रों से देख रहे थे। उन्हें इस बहस में कोई दिलचस्पी नहीं थी, उन्हें तो बेटी दामाद की यह नोक झोंक पसंद आ रही थी। हामिद का दोस्ताना रवैया बरीरा के साथ देखकर वो ये मान गए थे कि वो रिवायती जागीरदारों की तरह बीवी को रोब में रखने वालों में से नहीं है। लिहाजा अपने फैसले पर तमानियत महसूस करते हुए वो इस माहौल से जी भरकर लुत्फानंदोज हो रहे थे। क्या कहा था तुमने? बरीरा तिरछी नज़रों से हामिद को देखने लगी। कमाल है, पहले मेरी बात पर हामी भर ली और अब पूछ रही हो मैंने क्या कहा था। हामिद ने ताइदी अंदाज में शगुफ्ता गफार को देखा तो वह महज दामाद का दिल रखने के लिए मुस्कुरा दी। वरना सच तो ये है कि रोमेला के आते ही उनका मूड सख्त ऑफ हो गया था। उनके ख्याल से तो रोमेला को इस वक्त खाने पर बुलाना ही नहीं चाहिए था। बिला वजह माहौल में कशीदगी फैल गई थी उनकी नज़र में। बरीरा की यह तो समझ में नहीं आया कि हामिद ने क्या कहा था, लेकिन उसने अपनी बात पर कायम रहने के लिए मसनूई मजलूमियत से ठंडी सांस भरते हुए कहा, अब क्या करूं, एक बार कबूल है कह दिया तो तुम्हारी हर बात पर हामी भरनी ही पड़ेगी। बरीरा का जवाब सबको महजूज कर गया। रियाज गफ़ार और आलिया ने सिर्फ मुस्कुराने पर इक्तफा किया था, जबकि शगुफ्ता गफ़ार ज़ोर से हंसने लगी। बेटी की हाजिर जवाबी उन्हें बड़ी भाई थी, तभी सराहते हुए कहने लगी, और क्या भाई, इससे क्या फ़र्क पड़ता है कि शोहर ने क्या कहा। नेक और साले बीवी को तो इसके जवाब में उसकी हिमायत ही करनी है, लिहाजा शोहर का जुमला सुना या नहीं सुना क्या फ़र्क पड़ता है। शगुफ्ता गफ़ार के खुशी खुशी बोलने पर रियाज गफ़ार भी थोड़े मुतमईन हो गए, वरना बीवी के तासुरात ने उन्हें बता दिया था कि उन्होंने रोमेला को खाने के लिए बुलाकर उन्हें नाराज़ कर दिया है और रात को कमरे में वो इस बात को लेकर अच्छी खासी बरहम होने वाली हैं। रियाज गफ़ार चाहते थे कि उनका ये मूड बरकरार रहे, तभी उन्हें छेड़ते हुए कहने लगे, दुनिया में सबसे ज़्यादा चालाक औरत है और इसका सबसे बड़ा सबूत ये है कि वो हमेशा मजलूम नज़र आने की कोशिश करती है। हामिद सुसर जी के रिमार्क्स पर बुरी तरह हंसते हुए उनकी तायीद करने लगा। दामाद का इस कदर घुल मिलकर उनके दरमियान बैठना और उनके शौहर के साथ मिलकर उनकी ही बेटी को छेड़ना शगुफ्ता गफ़ार को बहुत अच्छा लग रहा था। वो भी रियाज गफ़ार का मजाक समझते हुए इस बहस को तूल देने के लिए शोखी से बोली, मैं ये नहीं कह रही कि औरत बेवकूफ़ है, वो है तो वाकई चालाक, लेकिन उसकी चालाकी हमेशा दूसरों के फ़ायदे के लिए होती है, जिसे आम जुबान में बेवकूफ़ी कहा जाता है, क्योंकि दूसरों के फ़ायदे के लिए वो अपना नुकसान कर लेती हैं। शगुफ्ता गफ़ार की बात में वज़न था, बरीरा तो सो जान से फ़िदा हो गई उन पर, जबकि रियाज गफ़ार को भी अब इस बहस में मज़ा आने लगा था। उन्होंने शगुफ्ता गफ़ार को छेड़ने के लिए उनसे मुत्तफ़िक होने के बावजूद बहस का एक और नुक्ता उठा लिया। औरत कभी अपना नुकसान नहीं करती, उसे पता है जब वह दूसरों के लिए कुर्बानी देने का ड्रामा करेगी तो हालात ऑटोमेटिकली उसके हक़ में हो जाएंगे, वो अपना मतलब भी निकाल लेगी और अजीम भी बन जाएगी। हामिद ने बाकायदा तालियां बजाकर रियाज गफ़ार को दाद दी तो बरीरा भी आस्तीन चढ़ाते हुए बाकायदा लड़ने पर उतर आई। अगर इतना आसान है कुर्बानी का ड्रामा करना तो मर्द क्यों नहीं कर लेता, क्योंकि वो औरत की तरह चालाक नहीं है ना, वो ठहरा सीधा सादा, जो दिल में है वही ज़ुबान पर है। हामिद ने इतनी मस्कीनियत से कहा कि आलियान तक अपनी हंसी ना रोक सका। उफ अल्लाह, इतना झूठ, मर्द और सीधा सादा। बरीरा की तो जैसे जान जल गई।
تم سے تو کم ہی جھوٹ بولا ہے نا عورت اور عظیم، حامد برجستہ بولا۔ عورت واقعی عظیم ہے، کیا عورت معاف کرنے کا ظرف رکھتی ہے؟ عورت سے اگر معمولی سی بھی غلطی ہو جائے تو مرد درگزر نہیں کر سکتا، لیکن مرد انتہائی قسم کے گناہ بھی کر لے تو بھی عورت سے معافی کی امید رکھتا ہے، اور عورت معاف کر بھی دیتی ہے۔ بریرہ نے ٹیبل پر مکہ مارتے ہوئے بڑے ٹھوس لہجے میں کہا تو ریاض غفار حامد کو دیکھتے ہوئے تائیدی انداز میں کہنے لگے، دم ہے اس کی بات میں۔ ریاض غفار کی حمایت پر بریرہ نے بالکل حامد کی طرح تالیاں بجا کر خود کو خراج تحسین پیش کیا تو حامد بور سی شکل بنا کر احتجاج کرنے لگا، پھوپھا جان دیٹس ناٹ فیئر، آپ ایک باپ ہونے کے ساتھ ساتھ ایک سمجھدار انسان ہیں، آپ کو اولاد کی محبت کو ایک طرف رکھ کر ایمانداری سے بات کرنی چاہیے۔ ہاں، جب تک وہ مردوں کے حق میں بول رہے تھے وہ غیر جانبدار ہو کر بات کر رہے تھے، اور جب انہوں نے عورت کی حمایت کر لی تو وہ ایک باپ بن گئے اور جذباتی ہو گئے۔ بریرہ بری طرح چیخی۔ ایک سوائے بریرہ کے باقی سب بڑے خوشگوار انداز میں بات کر رہے تھے، بس ایک بریرہ تھی جو اتنے جوش سے بول رہی تھی کہ اب اس پر غصے کا گمان ہو رہا تھا۔ عالیان کو اس کا یہ روپ دیکھ کر بڑا سکون مل رہا تھا، وہ اس وقت بالکل پہلے والی بریرہ لگ رہی تھی، اپنی بات پر اڑی ہوئی ضدی اور تھوڑی بے وقوف سی، ورنہ ابرار کے اغوا کرنے کے بعد سے وہ بالکل سنجیدہ اور خاموش ہو گئی تھی، اور اس کی اس تبدیلی کا سہرا تھوڑا بہت حالات کو جاتا تھا کہ وہ اس ماحول اور جگہ سے دور تھی جہاں ہر وقت رومیلا نظر آ رہی تھی، اور زیادہ ہاتھ اس میں حامد کا تھا جس کی سنگت میں وہ اس سانحہ کو بھول گئی تھی۔ عالیان حامد کو دیکھتے ہوئے پہلی بار گفتگو میں شامل ہوا۔ عورت مرد کو ہمیشہ ظالم اور بے حس کہتی ہے اور پھر بھی چاہتی ہے کہ مرد اسے عظیم مان لے، حالانکہ اگر اسے عظیم بننا ہے تو پہلے اس میں اتنا ظرف ہونا چاہیے کہ وہ مرد کو سیدھا سادہ مان لے۔ عالیان کے جملے کا حامد نے جی بھر کر مزہ لیا۔ یہ ہوئی نا بات، اب آیا نا میرا صحیح سپورٹر، پھوپھا جان پر تو سچائی سے زیادہ بیٹی کی محبت سوار ہے۔ نہیں بھائی، جو بات ہے سو ہے، اس میں کوئی شک نہیں کہ عورت میں مرد سے زیادہ ظرف ہے، عورت جتنی چیزیں اندیکھی کر سکتی ہے مرد نہیں کر سکتا۔ ریاض غفار نے بردباری سے کہا تو بریرہ کی باچھیں کھل گئیں، وہ باقاعدہ اپنی جگہ سے اٹھی اور ریاض غفار کے گلے میں باہیں ڈال کر فاتحانہ نظروں سے حامد اور عالیان کو دیکھنے لگی۔ ہمارا پلڑا کافی بھاری ہو چکا ہے، 2 عورتوں کے ساتھ ساتھ اب ایک عدد مرد بھی عورت کی وکالت کر رہا ہے، لہٰذا یہ بحث اس نتیجے پر پہنچی کہ عورت زیادہ عظیم ہے۔ بریرہ کسی عدالت کے جج کی طرح فیصلہ سناتے ہوئے بولی تو شگفتہ غفار نے بھی کسی اسمبلی میں بیٹھی خاتون کی طرح ایک ہاتھ سے ٹیبل بجا کر اس فیصلہ کی حمایت میں ہونے کا ثبوت دیا۔ ریاض غفار نے عورت کے حق میں بول کر ان کا موڈ خاصا خوشگوار کر دیا تھا۔ جی نہیں، ابھی ایک شخص کی گواہی باقی ہے، حامد نے کہنے کے ساتھ ہی رومیلا کو مخاطب کر لیا۔ آپ بتائیں بھابھی، آپ کا ووٹ کس کے حق میں ہے؟ حامد کے اچانک سوال پر رومیلا بری طرح چونک اٹھی، وہ کچھ سٹپٹا کر اس کو دیکھنے لگی۔ وہ ان کی باتیں سن ضرور رہی تھی مگر اس کا اس بحث میں شامل ہونے کا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ شگفتہ غفار کے چہرے پر ایک بار پھر کرختگی پھیل گئی تھی، وہ داماد کو کچھ کہہ تو نہیں سکتی تھی، لیکن انہیں اس طرح گھر کی بات چیت میں رومیلا کو شامل کرنا سخت ناگوار گزرا تھا۔ مجھے نہیں پتا، رومیلا پہلو تہی کرتے ہوئے بولی۔ ارے پتا تو کسی کو بھی کچھ نہیں ہے، سب اپنی اپنی رائے کا اظہار کر رہے ہیں، آپ کی بھی کوئی رائے تو ہوگی نا کہ عورت زیادہ عظیم ہے یا مرد؟ حامد نے رسانیت سے کہا۔ چھوڑو یار، عالیان نے بیچ بچاؤ کرانے والے انداز میں کہا، ایک عورت سے یہ سوال کر کے کیوں ان کا ایک اور ووٹر بڑھا رہے ہو؟ عالیان نے کہا تو ریاض غفار بھی ٹالتے ہوئے کہنے لگے، اور کیا بھائی، رومیلا بھی ہماری سائڈ پر ہے۔ میں کسی کی سائڈ پر نہیں ہوں، رومیلا بے ساختہ بولی تو حامد بریرہ کو چڑھانے کے لیے بولا، دیکھا بریرہ، اسے کہتے ہیں مجازی خدا کا لحاظ کہ اگر اسے ہرا نہیں سکتی تو خود جیتنا بھی گوارا نہیں۔ بریرہ حامد کے مذاق میں بھی رومیلا سے موازنہ کرنے پر تپ گئی، جبھی تنک کر بولی، یہی تو میں کہہ رہی ہوں، عورت ہی عظیم ہے جو ایسا کر سکتی ہے کہ شوہر کو نہ ہرا سکے تو خود بھی نہ جیتے، مرد تو اپنی اتنی بڑی قربانی نہیں دے سکتا۔ میں نے کوئی قربانی نہیں دی ہے، رومیلا ایک بار پھر بول پڑی، لیکن اس بار اس نے اپنی بات کی وضاحت کرنا بھی ضروری سمجھا اور کہنے لگی، میں تو اس لیے کسی کی بھی سائڈ نہیں لے رہی ہوں کہ آپ دونوں کے ہی موقف غلط ہیں، کسی ایک پوری قوم کو غلط کہنا یا کسی ایک پوری قوم کو صحیح کہنا بالکل جائز نہیں۔ جب عورت مرد کو ظالم اور جابر کہتی ہے تو وہ یہ بھول جاتی ہے کہ سارے انبیاء، رسول، خلفائے راشدین، صحابہ کرام، ولی اور امام سبھی مرد تھے، اور جب عورت کو عظیم اور کھلے ظرف کا گرداننے پر بضد ہوتی ہے تب بھی وہ یہ بھول جاتی ہے کہ دنیا میں عورت کے مظالم کی داستانیں بھی بھری پڑی ہیں۔ کیا آپ لوگوں نے کبھی اخبار میں نہیں پڑھا، 5 بچوں کی ماں آشنا کے ساتھ فرار، سگی بہن نے بہن کو طلاق دلوا کر بہنوئی سے شادی کر لی، بہو نے بوڑھی ساس سسر کو گھر سے نکال دیا، ساس نے بہو کو زندہ جلا دیا یا بیٹی پیدا کرنے پر شوہر سے طلاق دلوا دی، لیڈی ٹیچر نے بچے کو اتنا مارا کہ وہ ذہنی طور پر مفلوج ہو گیا،
और सबसे बढ़कर सौतेली माँ के जुल्म से तंग आकर 8 साल और 6 साल बच्ची घर से फरार हो गई। ऐसी कितनी दास्तानें हैं जो हमारे इर्द गिर्द बिखरी हैं। ये सब औरत के ही जुल्म है। मैं ये नहीं कह रही कि मर्द जालिम नहीं है, लेकिन औरत भी कोई अजीम नहीं है। बात सारी पावर की है। जहाँ मर्द के पास ताकत होती है वहाँ उसकी मर्जी चलती है, उसका हुक्म चलता है। उसके पास इख्तियारात ज़्यादा है, इसलिए उसका जुल्म ज़्यादा नज़र आता है। लेकिन जब औरत के पास मौका होते हैं वहाँ वो भी मनमानी करती है, बगैर दूसरों के जज्बात का एहसास किए। और रहा सवाल माफ़ करने का, तो ये वाकई सच है कि मर्द के मुकाबले में औरत ज़्यादा दरगुजर से काम लेती है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि वो सारी ही औरतें अजीम हैं जिन्होंने माफ़ कर दिया। ऐसी गफूर रहीम तो सिर्फ वो पाकज़ात है जो अपने गुनाहगार से गुनाहगार बंदे को भी बख्श देती है। हालांकि वह बदला लेने और सज़ा देने पर कादिर है, फिर भी माफ़ कर देते हैं, और ये सिर्फ उसी की सिफत है। इंसान में यह खूबी बहुत कम लोगों में है कि अपने मुजरिम को बदला लेने की ताकत रखने के बावजूद माफ़ कर दें। औरत भी बहुत दफ़ा मसलहतन माफ़ करती है। मर्द अगर औरत की मामूली से मामूली गलती भी नहीं बख्शता तो इसलिए कि उसे पता है कि मैं इसे छोड़ दूंगा तो मुझे और मिल जाएंगी। मतलब ये उसके पास इख्तियार है छोड़ने का, जबकि औरत के पास ये सहूलत हर तबके में मौजूद नहीं। मिडिल क्लास और लोअर क्लास औरतों को पता है कि अगर वह शोहर की इन गलतियों को नज़रअंदाज नहीं करेंगी तो नुकसान उन्हें ही उठाना होगा। उससे अलहदगी इख्तियार करके वो कहाँ जाएंगी। दर बदर की ठोकरें खाने से बेहतर है उसी को माफ़ करके बर्दाश्त कर लो। ये अजमत नहीं समझौता है, और मर्दों की सरासर गलत फहमी है कि औरत ने उन्हें माफ़ कर दिया, वरना सच तो ये है कि उस औरत के दिल में मर्द के लिए कोई इज्जत होती है और ना ही मोहब्बत। जो लोग इज्जत और मोहब्बत के बगैर रह सकते हैं वो ऐसी माफ़ी पर भी खुश रहते हैं, लेकिन जिनमें इज्जत नफ्स मौजूद होती है वो जानते हैं वो ज़िंदगी भर कुड़ते रहते हैं, क्योंकि उन्हें पता होता है कि उन्हें मसलहतन कबूल किया गया है, लेकिन उन्हें कभी माफ़ नहीं किया जाएगा। रोमेला का इरादा कोई तकरीर झाड़ने का नहीं था, लेकिन जब उसने बोलना शुरू किया तो वो कहती ही चली गई। फिर सामने बैठे सब लोगों का रिस्पॉन्स भी ऐसा ही था, जैसे उसकी बात बड़े ध्यान से सुन रहे हों। हालांकि उनके बीच कोई संजीदा बहस नहीं हो रही थी, मगर रोमेला के बोलने के बाद सब लोग बड़ी संजीदगी से उसे देख रहे थे, एक सिवाय शगुफ्ता गफार के, जो इस सारे माहौल से लाताल्लुक नजर आने की कोशिश के तौर पर गिलास में पानी निकालकर पिए जा रही थी। रोमेला के खामोश होने पर थोड़ी देर के लिए खामोशी छा गई। माहौल पर अजीब सा बोझलपन तारी हो गया था, शायद इसलिए कि रोमेला की कही सच्चाई में तलखी के साथ साथ अपने ज़ाती तजर्बे की तुर्शी भी शामिल थी, जो कि हामिद तक ने महसूस कर ली थी। हालांकि वो बहुत सारी बातों से बेखबर था, मगर बात यह थी कि उसे इतना ज़रूर पता था कि रोमेला के ताल्लुकात घर में किसी के साथ भी बहुत अच्छे नहीं हैं। अब इसके पीछे वजह क्या थी, इस मामले में वो सिर्फ कियास आराइयाँ कर सकता था, जिसमें सरे फहरिस्त दो वजूहात थीं। एक तो जिन हालात में रोमेला और आलियान की शादी हुई थी वो कोई ढके छुपे नहीं थे। दूसरे, ये रिश्ता ही ऐसा था कि शगुफ्ता गफार का रोमेला के साथ खिंचाव कोई ताज्जुब की बात नहीं थी। इसीलिए वह माहौल में रची कशीदगी को कम करने के लिए खामोशी को तोड़ते हुए कहने लगा, चले ये वोट तो हम अपनी तरफ ही समझेंगे। क्यों, किस खुशी में? बरीरा एकदम बिगड़ कर बोली, तो हामिद वापस अपनी जोन में लौटते हुए बोला, क्योंकि वो मान रही हैं कि औरत कोई अजीम वजीम नहीं है, और लेकिन वो ये भी कह रही हैं कि मर्द भी कोई इंसानियत के आला दर्जा पर फाइज नहीं है, लिहाजा वो न्यूट्रल हैं, जिसके वोट देने या ना देने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। बरीरा ने हामिद की बात काट दी, लेकिन हामिद को एक बार फिर बहस करने का जोश चढ़ चुका था। वो बाकायदा जिरा करते हुए बोला, औरत होने के बावजूद अगर वो औरत को अजीम नहीं मान रही तो ये औरतों के खिलाफ गवाही हुई, और रहा सवाल कि वो मर्दों को भी ऐसा ही कह रही हैं, तो ये एक औरत होने की वजह से तासुबज़दा सोच है जो वो खुलकर मर्द की हिमायत नहीं कर पा रही। मगर मैं उनकी गुफ्तगू का पस मंज़र समझ चुका हूँ। हामिद की बात पर एक बार फिर बहस शुरू होने लगी, मगर इस बार सिर्फ बरीरा और हामिद बोल रहे थे, बाकी सब बिल्कुल चुप थे। अलबत्ता शगुफ्ता गफार खाने से फारिग हो गई थी, लिहाजा उन्होंने अपनी कुर्सी से उठते हुए सिर्फ एक जुमला कहा और सबको साकत कर दिया। इस लड़की की बात में कोई वजन है ना कोई दलील। कुछ लोग ऐसे अनोखे काम करना चाहते हैं कि सब चौंक उठें। औरत होते हुए औरत के खिलाफ बोलकर सारे मर्दों को हैरान और मुतासिर कर दो। ये सब महज हथकंडे होते हैं मर्दों को मतवज्जा करने के, और कुछ नहीं। रोमेला का चेहरा ज़ब्त की शिद्दत से सुर्ख हो गया। इतनी बेइज्जती पर उसका दिल चाह रहा था वो उठकर शगुफ्ता गफार का मुंह नोच ले। बरीरा भी हामिद के सामने माँ के मुंह से इस किस्म के अल्फाज सुनकर मतजब्जब हो गई, क्योंकि हामिद के चेहरे पर शदीद हैरानी फैल गई थी। रियाज गफार तनबीही अंदाज में शगुफ्ता गफार को देख रहे थे, मगर वो मतवज्जा ही नहीं थी। अपनी बात कहकर वो हाजरीन पर नज़र डाले बगैर अपने कमरे की जानिब बढ़ गई, तो हामिद से भी मजीद वहाँ रुका नहीं गया। वो बगैर कुछ कहे उठकर चला गया। बरीरा ने हवास बाख्ता अंदाज में बाप और भाई को देखा और उठकर तेज़ी से शोहर के पीछे भागी। उसे यकीन था हामिद को ये गुफ्तगू सख्त नागवार गुजरी है। वो उसे मनाने और ठंडा करने के ख्याल से फ़ौरन ही उसके पीछे लपकी थी।
उन सब के चले जाने के बाद वो तीनों मेज़ पर रह गए। रोमेला का दिल तो चाह रहा था फ़ौरन उठकर चली जाए, मगर जिस्म में जैसे हिलने की भी ताकत नहीं रही थी। वो अपने मुंतशिर होते आसाब को काबू करने की कोशिश में हलकान हो रही थी जब उसने रियाज गफ़ार को कहते सुना, मैंने कहा था हामिद के सामने कोई बदमज़गी ना हो, इतने कम वक्त के लिए वो आया है, कल सुबह जाने वाला है, लेकिन उसके सामने ही सारा तमाशा होना ज़रूरी था। रियाज गफ़ार के बरहम लहजे पर रोमेला का दिल चाहा वो पलट कर बोले कि ये तमाशा आपकी बीवी ने किया है, उसने नहीं। अगर उसे तमाशा करना होता या तमाशा करना उसे आता तो वो शगुफ्ता गफ़ार को उनके दामाद के सामने ऐसा मुंह तोड़ जवाब देती कि वह शर्मिंदा होकर रह जाती, मगर उसका वजूद होले होले काँप रहा था कि उसमें बोलने की सक्कत ही नहीं रही थी। तभी आलियान की आवाज़ उभरी। उसका लहजा इतना पुरसकून था जैसे कुछ हुआ ही ना हो। तभी रोमेला बुरी तरह चौंक कर उसे देखने लगी, जो कह रहा था, जब तक रोमेला यहाँ है ऐसे तमाशे होते ही रहेंगे। हामिद तो फिर भी घर का है, अभी तो बाहर वालों के सामने इससे ज़्यादा सीन क्रिएट होंगे कि सबको बात करने के लिए गर्मा गर्म टॉपिक मिल जाएगा। आलियान के चेहरे पर बला का इत्मीनान था। रोमेला बेयकीनी से उसे देखे गई। जाने क्यों उसे यकीन था आलियान को अपनी माँ का इस तरह उसे जलील करना सख्त नागवार गुजरा होगा। वो माँ के सामने मसलहतन खामोश रहा ताकि वो हामिद के सामने ज़्यादा ना बोले, लेकिन उनके जाने के बाद वो रियाज गफ़ार के सामने अपनी माँ के रवैये पर नापसंदीदगी का इजहार ज़रूर करेगा। मगर वो तो उसे ही मोर्दे इल्ज़ाम ठहरा रहा था कि जब तक वो यहाँ है ऐसा ही होता रहेगा। रियाज गफ़ार भी उसकी बात पर चिढ़कर पूछने लगे, फिर आखिर इस मसले का हल क्या है? आलियान बेइख्तियार रोमेला को देखने लगा, जो पहले से उसे ही देख रही थी। रोमेला को लगा जैसे उसके पास इस मसले का हल है, मगर वो बोल नहीं रहा। रोमेला के चेहरे पर बेचैनी फैलने लगी, जैसे वो उसका जवाब सुनने के लिए सरापा इंतज़ार हो। मगर वो कुछ देर रोमेला को देखते रहने के बाद चलें छोड़ें कहता अपनी जगह से उठ गया। रियाज गफ़ार भी बेजार से खड़े हो गए। बस एक रोमेला थी जो कितनी ही देर बेहिस्सो हरकत वहीं बैठी रही। खुरम जब से आलियान से मिला था उसे एक ही ख्याल आ रहा था कि उसे एक बार ज़ोबिया से मिलकर शाइस्ता खाला के मुतल्लिक बताना चाहिए। ज़ोबिया हकीकत जानने के लिए किस कदर बेचैन थी, मगर सच्चाई उसकी तवक्का के बिल्कुल बरक्स निकली तो उसका हक बनता है कि उसे पता चले उसके वालिदैन ने उसके साथ कितना बड़ा धोखा किया है। कभी उसके सवालों का तसल्ली बख्श जवाब नहीं दिया, कभी उसकी उलझन को सुलझाने की कोशिश नहीं की। क्या था जो वो इस ख्याली पेकर से पर्दा उठा देते, लेकिन अपनी हठधर्मी के बायस उन्होंने ऐसा कभी सोचा भी नहीं। लिहाजा अब खुरम को इस राज को फाश कर देना चाहिए, मगर वह जैसे फैसला नहीं कर पा रहा था। उसे बार बार ज़ोबिया से मिलने जाना मुनासिब नहीं लग रहा था। जिस तरह सब उसकी ज़ोबिया के लिए हमदर्दी को कोई और ही माने पहना रहे थे, उसे देखते हुए वो वहाँ जाने से गुरेज़ा था, मगर फ़ौरन ही उस पर दूसरी सोच हावी होने लगती। ज़ोबिया पागल खाने में थी। वह अगर एक दफ़ा और उससे मिलने वहाँ जाता तो भला किसी को क्या पता चलेगा, और पता चल भी जाए तो कोई क्या कर लेगा। नमल से मंगनी तोड़ने पर यूनिवर्सिटी में कितनी बातें बनी, यहाँ तक कि उसके अपने दोस्तों विक्की और हमीद ने उसका खूब मजाक उड़ाया। आखिर हार गया ना तो उस लड़की से, इतने शोर से मंगनी की और खुद ही तोड़ दी। ज़ोबिया के ज़रिए जलाने की भी कोशिश की, मगर कोई फ़ायदा नहीं हुआ। एक पागल लड़की तेरी कमज़ोर पोजीशन को भला क्या सहारा देती। तू मान ले तू एक लड़की से शिकस्त खा गया। उन दोनों ने उसे तपाने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी, लेकिन वो उन दोनों को मुकम्मल नज़रअंदाज किए रहा। इस वक्त वो बिल्कुल कमज़ोर नहीं पड़ना चाहता था। उसे इल्म था उसके इस इकदाम से लोगों को उस पर हंसने का मौका मिल जाएगा, मगर वो पछताने या पीछे हटने को बिल्कुल तैयार नहीं था। और फिर हारून और नादिर ने उसके फैसले को सराहा था। थोड़ा बहुत मजाक में उन्होंने छेड़ा ज़रूर, तुमने वाकई मंगनी तोड़ दी, मतलब मान लिया कि ये लड़की झुकने वाली नहीं। लेकिन फिर खुरम को संजीदा देखकर फ़ौरन ही वो दोनों संजीदा भी हो गए। खैर जो हुआ बहुत अच्छा हुआ, तुम्हें तो ये फैसला बहुत पहले कर लेना चाहिए था। खुरम ने कोई तबसरा नहीं किया, वैसे भी वो पहले के मुकाबले में बहुत खामोश हो गया था। इस बार चाहते हुए भी वो खुद पर कोई खोल ना चढ़ा सका। हालांकि उसकी पूरी कोशिश थी कि नमल के वापस यूनिवर्सिटी आने से बिल्कुल पहले जैसा हो जाए, मगर अंदर से उसे लगता था अब वो कभी पहले जैसा नहीं हो सकेगा। उसके अंदर कहीं कुछ ख़त्म हो गया था जो उसकी पूरी शख्सियत को तब्दील कर गया था। इन्हीं एहसासात में घिरकर उसे ज़ोबिया का ख्याल आ जाता। उस लड़की को जाने क्यों ये लगता था कि खुरम उसकी मदद कर सकता है, हालांकि वो अपने लिए कुछ नहीं कर सकता। तभी वो सोचता कम अज़ कम एक दफ़ा जाकर ज़ोबिया को सारी सच्चाई ही बता दे। इस शशो पंच में वो एक दिन आखिर ज़ोबिया के सामने जा खड़ा हुआ। इस बार ज़ोबिया से मिलने के लिए उसे खासी मुश्किल का सामना करना पड़ा, बल्कि दरपर्दा उसे स्टाफ को कुछ पैसे खिलाने पड़े, तब कहीं ज़ोबिया से मुलाकात मुमकिन हो पाई। वो उसे देखकर हैरान रह गया। वो बहुत दुबली और कमज़ोर हो गई थी। उसकी शादाब रंगत मुरझा गई थी। आंखों के नीचे पड़े हल्के उसके रात रात भर जागने की तर्जुमानी कर रहे थे। उसके बालों की बंधी सीधी चोटी इस बात का सबूत थी कि वो अभी भी अपने हवासों में है। मरीजों का मखसूस सफ़ेद पजामा और शर्ट पर करीने से दुपट्टा ओढ़े वो अभी भी जहनी तौर पर ठीक लगने के बावजूद जिस्मानी तौर पर बहुत नहीफ और बीमार लग रही थी।
یہ کیا حالت بنائی ہے، کیا کھانا بھی نہ چھوڑ دیا ہے؟ خرم کے منہ سے بے ساختہ نکلا تو وہ خالی خالی نظروں سے اسے دیکھنے لگی۔ خرم کو اس کی آنکھوں میں پھیلی ویرانی سے وحشت ہونے لگی۔ زوبیہ میں جانتا ہوں یہاں ایسی جگہ پر رہنا بہت مشکل ہے، لیکن اگر تم اس طرح خود پر توجہ دینا چھوڑ دو گی، خود اپنا خیال نہیں رکھو گی تو اتنی بیمار ہو جاؤ گی کہ کبھی یہاں سے نکل ہی نہیں سکو گی۔ خرم کا لہجہ التجائیہ ہو گیا تو زوبیہ ایسے بولنے لگی جسے خود سے ہم کلام ہو۔ میں تو یہاں سے کبھی نکل ہی نہیں سکتی، مجھے اب ساری زندگی یہیں رہنا ہے۔ نہیں، اتنی مایوس مت ہو زوبیہ، میں حمید کے والد سے بات کروں گا، میں انہیں سمجھاؤں گا، وہ کیس واپس لے لیں گے۔ خرم کو قطعی امید نہیں تھی کہ ایسا ہوگا، لیکن وہ زوبیہ کے اندر امید جگانا چاہتا تھا۔ ایک جھوٹی آس پر اگر اس کے اندر جینے کی امنگ پیدا ہو جاتی ہے تو خرم اس جھوٹ کو ساری زندگی بولنے کے لیے تیار تھا، بلکہ اسے سچ کر دینے کے لیے اس کا ذہن ابھی سے تانے بانے بننے لگا۔ وہ کسی طرح حمید کے والد کی کوئی ایسی کمزوری جان جائے جس کے بدلے میں وہ زوبیہ پر دائر کیس واپس لینے کے لیے رضامند ہو جائیں، جو کہ ظاہر ناممکن تھا، مگر خرم اسے ممکن بنانے کے لیے کوششیں ضرور کر سکتا تھا۔ مگر اس کی اس تسلی سے زوبیہ کی کوئی تسلی نہ ہوئی۔ وہ بددستور خود کلامی کے انداز میں بولتی رہی، وہ کیس واپس نہیں لیں گے، لے بھی لیں تو کیا فرق پڑ جائے گا، میں اس کمرے سے نکل کر اپنے گھر کے کمرے میں بند ہو جاؤں گی۔ یہاں مجھے بیمار سمجھا جاتا ہے، لیکن میرا کام وہ لوگ اپنی ڈیوٹی سمجھ کر چاروں ناچار کرتے رہتے ہیں، لیکن میرے گھر میں تو مجھے بیمار کے ساتھ ساتھ بوجھ بھی سمجھا جاتا ہے۔ وہاں نوکر بھی میرے جانے سے خوش ہوں گے کہ اب کسی کا پاگل پن نہیں جھیلنا پڑ رہا، ورنہ مما پاپا کے پیچھے بلا وجہ انہیں میری چوکیداری کرنی پڑتی تھی، میری وجہ سے وہ لوگ آرام سے بیٹھ کر ٹی وی نہیں دیکھ سکتے تھے۔ تم نوکروں کے بارے میں سوچ رہی ہوتی ہو، اپنی فکر نہیں ہے؟ خرم اس کی بے سروپا باتوں پر زچ ہو کر بولا کہ وہ کچھ چونک کر خرم کو دیکھنے لگی۔ اپنے بارے میں کیا سوچوں، اپنے لیے سوچنے کو کچھ ہے ہی نہیں۔ تم شائستہ خالہ کے بارے میں جاننا چاہتی تھی نا؟ خرم نے اسے بغور دیکھتے ہوئے کہا، لیکن اسے شدید حیرت ہوئی جب اس نام پر بھی اس کے چہرے پر کوئی تاثر نہیں ابھرا۔ وہ ایسے ہی سپاٹ نظروں سے اسے دیکھتی رہی۔ شائستہ خالہ کے بارے میں کبھی کچھ نہیں جان سکوں گی، اور اگر کچھ جان بھی گئی تو ان کی کوئی مدد نہیں کر سکوں گی۔ کیوں، کیا اب وہ تمہیں نظر آنا بند ہو گئیں؟ خرم نے تلخی سے پوچھا۔ وہ تو اب مجھے پہلے سے بھی زیادہ نظر آنے لگی ہیں، حالانکہ اب تو میں دوائیں بھی پابندی سے کھا رہی ہوں، لیکن اب وہ مستقل میرے کمرے میں بیٹھی رہتی ہیں۔ رات کو آنکھ کھلتی ہے تو میں انہیں دیکھ کر ایک دو بار چیخ پڑی، اس پر ڈاکٹرز نے میری ڈوز بڑھا دی۔ اتنی دوائیں کھا کھا کر بھی میں ٹھیک نہیں ہو رہی، بلکہ مجھے لگتا ہے میرا دماغ معاف رہنے لگا ہے۔ زندگی میں ایسی کوئی خوشگوار یادیں تو تھی ہی نہیں، لیکن جو تھیں لگتا ہے وہ بھی بھولتی جا رہی ہوں۔ لیکن یہ سب میں تمہیں کیوں بتا رہی ہوں؟ تم کون سا میری باتوں پر یقین کرتے ہو؟ زوبیہ بولتے بولتے ایک دم چونک اٹھی اور شکایتی نظروں سے اسے دیکھنے لگی۔ میں تمہاری باتوں پر واقعی یقین نہیں کرتا، لیکن میں یہ ضرور جانتا ہوں کہ تم پریشان ہو، اور اس وقت میں جو تمہیں بتانے آیا ہوں وہ بہت حد تک تمہاری پریشانی کو دور کر دے گا۔ خرم بہت ٹھہر کر بولا، اور پھر عالیہ سے ملنے سے لے کر ریاض غفار کا دوبارہ اس گھر کو خریدنے کی کوشش کرنے تک سب بتا دیا۔ البتہ عائشہ اختر نے ریاض غفار کو فون کر کے اپنی بیٹی کے پاگل خانے میں داخل ہونے کے متعلق جو بھی بات کی وہ خرم نے ذکر کرنا مناسب نہیں سمجھا۔ زوبیہ بے یقینی سے خرم کو دیکھتی رہی، اس نے بہت دفعہ جرا بھی کی، مگر خرم نے اسے خاموش کرا کر پہلے اپنی بات مکمل کی، تاکہ کہیں ایسا نہ ہو کہ وقت ختم ہو جائے اور اس کی بات درمیان میں رہ جائے۔ زوبیہ اس کی بات ختم ہونے پر سر زور زور سے نفی میں ہلانے لگی۔ میں نہیں مانتی، مما پاپا نے چاہے جو بھی کیا ہو، لیکن جو سایہ مجھے نظر آتا ہے وہ وہم نہیں ہے، وہ حقیقت ہے۔ میں بیمار نہیں ہوں، میں واقعی کسی کو دیکھتی ہوں جو اور کسی کو نظر نہیں آتا۔ یہ دوائیں کسی بیمار کو ٹھیک کر سکتی ہیں، لیکن مجھے یہ دوائیں فائدے کی بجائے نقصان پہنچا رہی ہیں۔ مجھے یہاں سے نکال لو خرم، پلیز مجھے یہاں سے نکال لو، ورنہ میں سچ مچ پاگل ہو جاؤں گی۔ میں پاگل نہیں ہونا چاہتی، فار گاڈ سے ہیلپ می۔ زوبیہ ایک دم ہی پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ خرم بے بسی سے اسے دیکھنے لگا۔ پھر ایک بار پھر اس نے جھوٹی تسلی دینے کا ارادہ کرتے ہوئے کہا، میں کوشش کروں گا تمہیں نکالنے کی۔ تم پاگل نہیں ہو اور نہ ہی تم پاگل ہوگی، لیکن اس بات کو مان لو کہ شائستہ خالہ کا عکس کوئی سایہ نہیں بلکہ تمہارا وہم ہے۔ خرم کی بات پر وہ ایک دم بھڑکتے ہوئے بولی، اگر یہ وہم ہے تو مجھے کیسے پتا چلا کہ میرے کالج کی لڑکی پاؤں مڑ جانے سے موت واقع ہو گئی، جبکہ اس کی موت کی خبر کسی کو بھی نہیں تھی؟ فوری طور پر خرم کچھ نہیں بولا، مگر زوبیہ کو منتظر دیکھ کر ٹھہر کر کہنے لگا، تم اپنی بے خبری میں جو کرتی ہو وہ تمہیں پتہ نہیں چلتا۔ نتاشا کو یا تو تم نے دھکا دیا ہوگا یا تمہارے سامنے وہ گری ہوگی، لیکن تمہیں خود نہیں پتہ چلتا تم کب گھر سے نکلیں اور کب واپس آئیں۔ زوبیہ عجیب سی نظروں سے خرم کو دیکھتی رہی، پھر تلخی سے کہنے لگی، تمہارے دوست حمید کے فادر کے ساتھ میں نے یہی کیا ہے نا؟
اس لیے تم ایسا کہہ رہے ہو۔ پتہ نہیں تمہیں اس وقت کیا غلط فہمی ہوئی، ورنہ اسے میں نے نہیں، شائستہ خالہ نے دھکا دیا تھا اور میری سمجھ میں آ گیا ہے انہوں نے ایسا کیوں کیا تھا۔ کیوں؟ خرم نے ٹھٹک کر پوچھا۔ وہ لڑکا بہت ینگ ہے، شائستہ خالہ بہت سال پہلے مری تھی، وہ ان کی موت کا ذمہ دار نہیں ہو سکتا، یہ کام اس کے والد نے کیا ہوگا اور شائستہ خالہ کی روح تمہارے دوست کو مار کر اس کے باپ سے بدلہ لے رہی تھی۔ خرم لب بھینچ کر اسے دیکھنے لگا۔ ایک پاگل شخص سے بحث کرنا بیکار تھا، وہ تو صرف اسے سچائی سے آگاہ کرنے آیا تھا اور یہ کام وہ کر چکا تھا، لہٰذا اب یہاں رک کر وقت ضائع کرنے کی ضرورت نہیں تھی۔ میں اب چلتا ہوں، کافی دیر ہو گئی ہے۔ خرم کو جانے کے لیے تیار دیکھ کر زوبیہ کچھ بے چین سی ہو گئی۔ سارا دن ایک کمرے میں بند رہتے رہتے وہ بری طرح گھبرا گئی تھی، اس لیے یہ جانتے ہوئے بھی کہ خرم کی گواہی پر آج وہ یہاں قید ہے، وہ اس سے ملنے اور بات کرنے کے لیے تیار ہو گئی۔ لہٰذا اب اسے جاتے دیکھ کر اس پر پھر سے بے چینی سوار ہونے لگی۔ ایک نرس آ کر اسے دوبارہ اسی کمرے میں لے جائے گی جہاں کوئی بات کرنے والا بھی نہیں ہوگا۔ خرم ایک منٹ رکو، میں بکواس نہیں کر رہی، سچ کہہ رہی ہوں، شائستہ خالہ کا قتل ہوا ہے اور مجھے یہ بھی پتہ ہے اس کا نام کیا ہے۔ اس کی توقع کے عین مطابق خرم اس کی بات پر رک گیا۔ کیا نام ہے اس کا؟ خرم اسے بغور دیکھنے لگا، اس کے چہرے پر کشمکش کے آثار نمایاں ہو گئے تھے۔ اس کا نام واجد ہے۔ جس طرح وہ سوچ کر بولی تھی اس پر خرم کی پیشانی پر بل پڑ گئے، مگر وہ ایک ذہنی بیمار لڑکی کو کیا کہتا؟ وہ سچ بولے یا جھوٹ، یہ اس کے اختیار سے باہر کی چیزیں تھی، پھر وہ بھی کہے بغیر نہ رہ سکا۔ سوری زوبیہ، تمہارا تکا ٹھیک نہیں لگا، حمید کے والد کا نام واجد نہیں ہے۔ خرم یہ کہہ کر رکا نہیں اور فوراً وہاں سے باہر نکل آیا، مبادا زوبیہ پھر کوئی بات کہہ کر اسے روک لے۔ اسے صرف زوبیہ کو سچائی سے روشناس کرانا تھا، اب یقین کرنا نہ کرنا اس کا مسئلہ تھا۔ ویسے اسے امید تھی زوبیہ سچ جان بھی لے گی، تب بھی اس کی ذہنی حالت پر کوئی خاص فرق نہیں پڑے گا۔ وہ شائستہ خالہ کے خاکے کو دیکھنے کی اتنی عادی ہو گئی ہے کہ اب وہ اس الوژن سے باہر نہیں نکل سکتی۔ خرم سے منگنی ٹوٹنے کے بعد نمل کو ایسا لگتا جیسے وہ بالکل قید ہو کر رہ گئی ہے۔ عظمت خلیل کے بہت سارے جاننے والوں نے فون کر کے باقاعدہ اظہار افسوس کیا تھا، جس پر عظمت خلیل ان کے سامنے تو مظلوم بنے رہے مگر بعد میں رشیدہ بیگم اور نمل پر برستے رہے، جن کی وجہ سے انہیں آج دنیا کے سامنے شرمندہ ہونا پڑ رہا تھا۔ نمل نے ان کی باتوں سے عاجز آ کر دوبارہ یونیورسٹی جانے کا ارادہ کیا تھا۔ رشیدہ بیگم اس کے فیصلے پر بہت پریشان تھی کہ اس طرح عظمت خلیل اور بھڑک اٹھیں گے، مگر نمل اس ماحول سے تنگ آ گئی تھی۔ اسے معلوم تھا عظمت خلیل کا غصہ آسانی سے ٹھنڈا نہیں ہوتا تھا، پھر وہ کیوں وقت ضائع کر رہی ہے؟ مگر رشیدہ بیگم کی پریشانی کو مد نظر رکھتے ہوئے وہ عظمت خلیل کے صبح جانے کے بعد اپنی یونیورسٹی کے لیے نکل گئی تاکہ انہیں پتہ نہ چلے۔ حالانکہ یہ کوئی حل نہیں تھا، آج نہیں تو کل وہ جان ہی جاتے، مگر عظمت خلیل سے وابستہ کسی بھی مسئلے کا کوئی حل تو کبھی ہوتا ہی نہیں تھا۔ اس میں صرف آنکھیں بند کر لینا ہی نمل کو آتا تھا، مگر یہاں وہ آنکھیں بند کر کے بھی نہیں بیٹھ سکتی تھی۔ اس کے سیمسٹر قریب تھے اور وہ کوئی چھٹی نہیں کرنا چاہتی تھی۔ پھر بھی یونیورسٹی جاتے وقت وہ خود بھی نروس تھی، سب کے ساتھ ساتھ خرم کا سامنا کرنے کے خیال سے وہ عجیب سی ہچکچاہٹ کا شکار تھی، مگر اپنے ڈپارٹمنٹ میں قدم رکھتے ہی اس کی ساری گھبراہٹ ایک دم غائب ہو گئی۔ سمیر اپنے دوستوں کے ساتھ ہی سیڑھیوں پر براجمان تھا۔ نمل پر نظر پڑتے ہی اس نے بڑے بھرپور انداز میں اس کا استقبال کرتے ہوئے نعرہ لگایا، ویلکم بیک، ویلکم بیک۔ اس کی دیکھا دیکھی اس کے سارے دوست اپنی جگہ سے کھڑے ہو گئے۔ جو لوگ نمل کی طرف متوجہ نہیں بھی تھے وہ بھی اس پر پرجوش انداز پر رک کر نمل کو دیکھنے لگے۔ نمل کو سمیر کا یہ انداز بہت زیادہ بھایا تو نہیں تھا، البتہ وہ جو سب کی طرف سے ہمدردی بھرے اظہار افسوس کی توقع کر رہی تھی اور یہ سوچ کر اس کی کوفت میں اضافہ ہوئے جا رہا تھا، وہ اس استقبال پر ایک دم ہلکی ہو گئی اور زبردستی مسکرا کر یہ ظاہر کرنے لگی کہ وہ ان کے خوش آمدید کہنے کے طریقے پر بہت خوش ہے۔ اس کارٹون سے جان چھوڑنا بہت بہت مبارک ہو۔ سمیر نے اس کے قریب آ کر بڑے پرتپاک انداز سے مبارکباد دی تو نمل ایک بار پھر صرف مسکرا کر رہ گئی۔ کیا خیال ہے اس بات پر سیلیبریٹ نہ کیا جائے؟ سمیر نے تائیدی انداز میں اپنے دوستوں کی جانب دیکھا تو انہوں نے فوراً ہی تالیوں اور سیٹیوں کے ساتھ سمیر کو رضامندی دے دی، مگر اب کی بار نمل خاموشی سے مسکراتی نہیں رہی بلکہ فوراً ہی انکار کرتے ہوئے کہا، نہیں سمیر، میں اتنے دنوں بعد آئی ہوں، مجھے ابھی صرف پڑھائی پر دھیان دینا ہے۔ ارے ہم سیلیبریشن کینٹین میں ہی کریں گے، کہیں باہر تھوڑی جائیں گے۔ سمیر نے ماتھے پر آئے بالوں کو جھٹکا دیتے ہوئے خامخواہ سٹائل جھاڑنے کی کوشش کی۔ نہیں سمیر پلیز، نمل کسی طور راضی نہیں تھی۔ کینٹین میں سیلیبریٹ کرنے کا مطلب پوری یونیورسٹی میں خوشی منانا تھا۔ بھلے ہی دو لوگوں کی ہمدردیوں سے بچنا چاہتی تھی مگر اس طرح تماشا کرنا اسے ہرگز منظور نہیں تھا۔ ارے بل میں پے کر دوں گا، باہر سے کچھ آرڈر کرتے ہیں اور تمہاری اور میری کلاس کے تمام اسٹوڈنٹس انوائٹڈ ہوں گے۔ سمیر کے بآواز بلند کہنے پر سمیر کے دوست تو کیا آس پاس کھڑے تمام لڑکے لڑکیاں زور زور سے آوازیں نکالتے ہوئے تالیاں بجانے لگے۔ نمل اس صورتحال پر زچ ہو کر رہ گئی مگر وہ اپنا موڈ خراب نہیں کرنا چاہتی تھی، کہیں کوئی یہ نہ کہہ دے کہ وہ دکھی ہے اس لیے اس کا موڈ خراب ہے۔
अलबत्ता उसने अपनी सी कोशिश ज़रूर कर डाली समीर को मना करने की। इतने तमाशे के अलावा उसे ये बात भी अच्छी नहीं लग रही थी कि समीर इतना बड़ा बिल पे करे। उनके बीच ऐसी कोई दोस्ती नहीं थी, ना ही समीर उसकी गुड बुक में था। खुर्रम को जलाने के लिए उससे बातचीत कर लेना अलग बात थी, मगर समीर को वो अपने करीब आने का मौका और इजाज़त हरगिज़ नहीं देना चाहती थी, और ना ही वो लोगों पर ऐसा कोई तासुर देना चाहती थी कि उनके कोई गहरे मरासिम हैं। जबकि अगर समीर ने उसके लिए सेलिब्रेशन रखा तो ये तो सीधा सीधा स्कैंडल बन जाएगा। मगर वहाँ इतने लोग मौजूद थे कि समीर के पिज़्ज़ा मंगवाने का शोशा छोड़ते ही एक शोर बुलंद हो गया था कि कान पड़ी आवाज़ सुनाई नहीं दे रही थी। नमल मतलाशी नज़रों से सुंबल और रोमेला को ढूंढने लगी, शायद उन्हें भी उसके आने की इतला मिल गई हो, मगर वो तो नज़र ना आई तो नमल खुद ही भीड़ को चीरती उस हजूम से निकल आई। समीर ने पीछे से उसे 2-3 आवाज़ें भी दी, मगर वो बरहम सी बगैर मुड़े आगे बढ़ती रही। सुंबल और रोमेला क्लास में ही मौजूद थी और उसे देखकर बहुत खुश हो गई थी, मगर पीरियड ऑफ होने पर उसने उन्हें समीर के मुतालिक बताना चाहा तो क्लास की लड़कियों ने उसे घेर लिया और हमदर्दी की आड़ में जाने क्या क्या सुनाने और जताने लगीं कि तभी एक लड़के ने क्लास के दरवाजे से झांकते हुए चिल्लाकर कहा, लेडीज एंड जेंटलमैन, नमल की मंगनी टूटने की खुशी में समीर ने नमल की पूरी क्लास को कैंटीन में पिज़्ज़ा की दावत दी है। पिज़्ज़ा की डिलीवरी हो चुकी है और बहुत मिकदार में होने के बावजूद देर से आने वालों को ना मिलने की शिकायत हो सकती है, क्योंकि जब मुफ्त का बंटता है तो सब अगले 4 दिन के खाने की कसर एक ही वक्त में निकाल लेते हैं। लिहाजा पहले आए और पहले पाएं। वो बिल्कुल इश्तिहारी अंदाज में ऐलान करके पलट गया और क्लास में खलबली मच गई। सब अपनी अपनी बोली बोल रहे थे, मगर एक तबसरा बड़ा वाज़ेह था। समीर ने मंगनी टूटने की खुशी में इतने लोगों को पिज़्ज़ा की दावत दी है, आखिर ये क्या चक्कर है? सुंबल और रमीला हौंक बनी इस सारी सूरत हाल को देख रही थी। चलो उठो नमल, तुम्हें तो ज़रूर चलना चाहिए, तुम्हारे एजाज़ में इतनी बड़ी पार्टी है। आसिया ने उसके करीब आकर पुरजोश अंदाज में कहा। उन सबको फ़िलहाल मुफ्त का पिज़्ज़ा खाने में दिलचस्पी थी, बाकी सारी बातें तो बाद में भी हो सकती थीं। ऐसा ना हो कि कहीं पिज़्ज़ा ख़त्म हो जाए और वो लोग होंठों पर ज़ुबान फेरते रह जाएं। कुछ लोग तो सालों के भूखों की तरह क्लास से बाकायदा भागे थे। उठो ना, आसिया ने घुरका तो नमल तप गई। मुझे नहीं जाना, तुम ही खाओ। मैं तो खाने जा रही हूँ, मगर तुम साथ चलोगी तो ज़्यादा अच्छा लगेगा, वो साफ गोई से बोली। मुझे नहीं जाना, समझ में नहीं आ रहा क्या? नमल चीख पड़ी। ये ड्रामा किस खुशी में कर रही हो? क्या मुझे नहीं पता कि तुम खुर्रम से मंगनी पर बिल्कुल खुश नहीं थी? और क्यों नहीं थी, यह अंदाज़ा भी काफ़ी पहले हो गया था, जब फेसबुक पर रोमेला के वलीमे की पिक्स समीर ने डाली थी। गोया तुमने समीर को बुलाया था, हालांकि खुर्रम का शादी में आना तुम्हें बहुत बुरा लगा था। आसिया सफाकी से बोली। नमल का बस नहीं चल रहा था उसके मुंह पर थप्पड़ मार दे। उसे बेतहाशा गुस्से में देखकर सुंबल ने उसका हाथ हल्के से दबाते गोया उसे खामोश रहने का इशारा किया और खुद बड़ी संजीदगी से कहने लगी, आसिया, किसी भी लड़की के लिए मंगनी टूटना कोई खुशगवार वाक़या नहीं हो सकता, चाहे वो मंगनी उसकी मर्जी से हुई हो या मर्जी के बगैर। लिहाजा ऐसे अलमिया को सेलिब्रेट करना और उस पर खुशी मनाना नहायत गैर मुहज़्ज़िब और नामुनासिब बात है। समीर ये सब इसलिए कर रहा है कि वो खुर्रम का मुखालिफ है और उसे खुर्रम को जलील करने का मौका मिल गया है। ये खुर्रम और समीर की लड़ाई है, इसमें नमल को बीच में मत घसीटो। जिस तरह खुर्रम बगैर इनविटेशन के रोमेला की शादी में आ गया था, इसी तरह अगले दिन समीर भी बिन बुलाए आ गया खुर्रम को तपाने के लिए। अभी भी वो ये सब खुर्रम को तपाने के लिए कर रहा है। तुम्हें पिज़्ज़ा खाने जाना है, तुम जाओ और खाओ, लेकिन हम लोग घर जा रहे हैं, हम इतना तमाशा बनना बर्दाश्त नहीं कर सकते। सुंबल ने कहने के साथ ही उन दोनों को चलने का इशारा किया। नमल एक सुलगती हुई नज़र आसिया पर डालकर क्लास से बाहर निकल गई। उसके साथ सुंबल और रोमेला भी थीं। नमल के कानों में आसिया के जुमलों की बाज़गश्त हो रही थी। समीर जैसे घटिया शख्स के साथ उसका नाम लिया जा रहा था। उसका खून खोलकर उबलने लगा था, मगर यह सब उसका अपना किया धरा था। भले ही सुंबल ने आसिया के सामने समीर की रोमेला के वलीमे में मौजूदगी का उसका खुद साख्ता अमल करार दे दिया था, मगर वो तो सच्चाई से वाकिफ़ थी। उसने खुद ही समीर को बढ़ावा दिया था, जो आज वो इस तरह से अपनी दुश्मनी में मोहरे की तरह इस्तेमाल कर रहा था। खुर्रम को नीचा दिखाने का क्या बेहतरीन तरीका निकाला था समीर ने। नमल सुलगते जहन के साथ तेज तेज चलती जा रही थी कि अपने साथ चलती सुंबल और रोमेला को ठिठकता देखकर वो भी रुककर उन्हें देखने लगी। उन दोनों की नज़रें एक ही नुक्ता पर मरकूज थी। नमल ने गैर इरादी तौर पर उनकी नज़रों के ताक़ुब में देखा तो खुद भी ठिठक गई। उनसे काफ़ी फासले पर खुर्रम सीने पर हाथ बांधे अपनी तमाम तर वजाहतों के साथ ना सिर्फ मौजूद था, बल्कि उसी की जानिब मतवज्जा भी था। नमल को रुकता देखकर वो एक एक कदम उठाता ऐन उसके सामने आ खड़ा हुआ और एक एक लफ्ज़ चबाकर पूछने लगा, क्या ये सेलिब्रेशन तुम्हारी मर्जी से हो रहा है? नमल उसके अंदाज पर जाने क्यों कुछ नर्वस सी हो गई, शायद इसलिए कि उसके तेवर बड़े जारहाना थे। वो कुछ बोल ना सकी तो रोमेला झंझला कर कहने लगी, क्या हो गया है खुर्रम आपको? भला नमल ऐसी घटिया हरकत क्यों करेगी? समीर का कहना है कि उसे पता था आज नमल आने वाली है, लिहाजा उसने पिज़्ज़ा का ऑर्डर पहले से दे रखा था। तभी तो 1 घंटे में इतने पिज़्ज़ा आ गए हैं कि जो स्टूडेंट्स इन्वाइटेड नहीं थे वो भी घुस गए हैं।
खुरम को बगैर वहां जाए सारी इतलात मिल गई थी। उसका तो दिल चाह रहा था अभी जाकर समीर से दो दो हाथ कर ले, मगर इस वक्त उसे समीर से ज्यादा गुस्सा नमल पर आ रहा था। उसके सवाल पर नमल भी होंठ भींच कर रह गई, जबकि रोमेला पहले से ज्यादा चिड़े हुए अंदाज में बोली, खुरम कराची में इतने पिज्जा पॉइंट्स है कि 1 घंटे में इससे डबल भी आ जाएं तो कोई हैरत की बात नहीं। ये सब उसने एक ही जगह से नहीं मंगवाया होगा, कई जगह से एक साथ ऑर्डर किया होगा। बजाय इन सारी बातों को समझने के आप नमल पर चढ़ाई करने आए हैं। हालांकि आप दोनों की दुश्मनी की वजह से आज नमल का इस तरह तमाशा बन रहा है। रोमेला को इस सूरत हाल ने सख्त अजियत में मुब्तला किया था, तभी वो भिनाकर बोली तो खुरम भी तप कर कहने लगा, मेरी और समीर की दुश्मनी की वजह से ये नहीं भुगत रही, बल्कि इसने तो बहुत फ़ायदा उठाया है इस दुश्मनी का। इसने खुद उस घटिया इंसान को अपने करीब आने का मौका दिया है। अब अगर वो अपनी असलियत पर उतर आया है तो नमल को लग रहा है कि इसका तमाशा बन रहा है। खुरम की बात पर रोमेला एकदम लाजवाब हो गई। खुद नमल भी थोड़ी देर पहले यही सोचकर कुड़ रही थी, मगर अब यही बात खुरम के मुंह से सुनकर नमल तड़प उठी। इसलिए जब वो बोली तो उसके लहजे में समीर, आसिया, यहाँ तक कि अजमत खलील के लिए भी जो गुस्सा था उन सबकी खोलन ने जहर भर दिया था। हाँ, ये सब मेरी मर्जी से हो रहा है। मैंने खुद समीर को अपने करीब आने का मौका दिया है, इसलिए नहीं कि वो तुम्हारा दुश्मन है और मैं तुम्हें जलाना चाहती थी, बल्कि इसलिए कि वो मुझे बहुत पसंद है, क्योंकि वो तुमसे लाख गुना बेहतर है। तुम तो उसके सामने कुछ भी नहीं हो। रोमेला और सुंबल हक्का बक्का खड़ी नमल को सुन रही थीं। उन्हें इलम था नमल ये सब सिर्फ गुस्से में बोल रही है। एक तो वो पहले ही तपी हुई थी, उस पर खुरम उससे सफाई मांगने आ गया। नमल के लिए गोया खुद पर काबू रखना मुश्किल हो गया। उसका कहा एक एक लफ्ज तीर की तरह जाकर खुरम को लगा था। उसका गुस्सा साबुन के झाग की तरह बैठता चला गया। अपने लिए उसके दिल में इतनी नफरत देखकर खुरम सन्नाटे में चला गया। उसे मालूम था वो उसे पसंद नहीं करती, उसे मालूम था वो उससे सख्त खाइफ है। उसे यह भी मालूम था कि वह समीर के लिए भी कोई नरम गोशा नहीं रखती, लेकिन उसे ये नहीं मालूम था कि वो उसे इतनी नफरत करती है कि उसके मुकाबले में समीर को तरजीह दे सकती है, जो यूनिवर्सिटी में उसे अपने हरीफ को नीचा दिखाने के लिए इस्तेमाल कर रहा है। उसकी तारीफ कर सकती है। आज जबकि खुरम उसकी खुशी की खातिर उसकी राह से खुद ही दूर चला गया है, तो आज भी वो उसका मवाजना समीर जैसे छिछोरे बंदे के साथ कर सकती है। कितनी ही देर वो खामोशी से उसे देखता रहा और फिर उसी खामोशी से पलटकर लंबे लंबे डग भरता वहां से चला गया। नमल जैसे किसी नींद से जाग उठी। जब वो ये सब बोल रही थी तब भी उसके दिमाग का कोई कोना उसे ये सब कहने से रोक रहा था, मगर खुरम के खामोशी से चले जाने पर वो शशदर रह गई। उसने तो कुछ कहा ही नहीं, कोई बहस, कोई झगड़ा, कोई तावील, कुछ भी नहीं। वो गुमसुम सी अपनी जगह खड़ी रही कि तभी सुंबल ने दोनों बुत बनी नमल और रोमेला का हाथ पकड़ा और बगैर कुछ कहे आगे बढ़ने लगी, तो वो भी चुपचाप उसके साथ घिसटने लगी। नमल पर अजीब सी कैफियत छाई थी। खुरम तो खामोशी से चला ही गया, मगर सुंबल और रोमेला तक ने उसे एक लफ्ज नहीं कहा। हालांकि वो चाह रही थी कि सुंबल उस पर गुस्सा करे, रोमेला उसे बातें सुनाए, मगर उन दोनों ने चुप साध ली थी। उन सबका रवैया मिलकर उसे शर्मिंदगी की अथाह गहराइयों में धकेल रहा था। अपनी खजालत कम करने के लिए वो थक कर बस ये सोचने पर मजबूर हो गई थी कि खुरम को आखिर ज़रूरत क्या थी उस वक्त उसके सामने आने की, जब उसका गुस्सा से बुरा हाल था और उसका अपनी जुबान पर काबू नहीं था। लिहाजा सारी गलती खुरम की थी कि उसने नमल को नहायत गलत वक्त पर छेड़ा था। रात के 11 बजे वो अपने कमरे में लेटी छत को घूरते हुए यही सोच रही थी कि उसका मोबाइल बजने लगा। एक अननोन नंबर देखकर पहले तो नमल ने सोचा कि कॉल अटेंड ना करे, लेकिन फिर कुछ सोचते हुए उसने फ़ोन कान से लगा लिया। मगर दूसरी तरफ खुरम की आवाज़ सुनकर वो एकदम उठ बैठी। हेलो नमल, मैं खुरम बात कर रहा हूँ। तुम्हारे पापा का एक्सीडेंट हो गया है, तुम फ़ौरन नीचे आ जाओ। मैं गेट के बाहर ही मौजूद हूँ। क्या? नमल के पैरों तले से ज़मीन निकल गई। आहिस्ता बोलो, आंटी को पता नहीं चलना चाहिए, वो परेशान हो जाएंगी। वो अस्पताल में है, तुम्हें अभी और इसी वक्त मेरे साथ चलना होगा। नमल हवास भागता सी बिस्तर से उतर आई और दुपट्टा ओढ़ते और चप्पल पाँव में उड़सते हुए वो एक सांस में पूछे जा रही थी, कौन से अस्पताल में है पापा? क्या हुआ है उन्हें? तुम्हें कैसे खबर हुई? वो इतनी हरासा थी कि खुरम को जवाब देने का मौका दिए बगैर गेट तक आ गई। खुरम ने उसके 2-3 सवालों का जवाब दिया भी था, मगर वो सुनने के होश में ही नहीं थी। चौकीदार उसे इतनी रात गए घर से निकलता देखकर परेशान होता उसके करीब चला आया, मगर वो उसे तफसील बताने के हक में नहीं थी। खुरम की गाड़ी घर के गेट के पास ही खड़ी थी। खुरम भी उसे चौकीदार से बात करता देखकर गाड़ी से उतर आया, जो कह रही थी, खानदान में कुछ इमरजेंसी हो गई है, मैं थोड़ी देर में घर आ जाऊंगी। खुरम को देखकर चौकीदार ने मजीद कोई सवाल करना मुनासिब नहीं समझा। उसे अभी तक यही पता था कि खुरम उसका मंगेतर है। मंगनी टूट चुकी है, इस बात का उसे कोई इलम नहीं था, और इतनी रात गए जिंदगी में पहली बार वो इतनी परेशान शक्ल लिए एमरजेंसी का बोलकर घर से जा रही थी, तो उसके यकीन ना करने की कोई तुक नहीं थी। नमल तेजी से खुरम के साथ गाड़ी में बैठ गई। खुरम ने भी सुनसान सड़कों का फायदा उठाते हुए गाड़ी फुल स्पीड पर दौड़ानी शुरू कर दी। कैसे हुआ एक्सीडेंट? क्या वो गाड़ी में थे? खुरम ने पूरी तवज्जो से ड्राइविंग करते हुए हुंकारा भरा। तो क्या तुमने उन्हें देखा है? वो कौन से अस्पताल में है? नमल के पूछने पर खुरम एक बार फिर मुख्तसिर बोला, नहीं।
तुम्हें किसने इतला दी? तुमने उससे पापा की हालत नहीं पूछी? नमल कुछ जिच होकर बोली। हाँ, थोड़ी देर में सब पता चल जाएगा तुम्हें। थोड़ी देर खामोशी से बैठकर दुआ कर लो। खुरम का अंदाज कुछ टालने जैसा था। नमल ठिठक कर उसे देखने लगी, जिसे खुरम ने फौरन महसूस कर लिया। ऐसे क्या देख रही हो? खुरम ने एक उचटती सी नज़र उस पर डाली। क्या वो बहुत सीरियस है? नमल के लहजे में खौफ नुमाया था। खुरम कुछ मतजब्जब सा हो गया। वो जिंदा तो है ना? नमल को अपनी आवाज़ खुद अजीब लगी। कैसी बातें कर रही हो? खुरम चिढ़ गया। तो तुम कुछ बता क्यों नहीं रहे? नमल खासी ऊंची आवाज़ में बोली तो खुरम बड़बड़ाने वाले अंदाज में बोला, मैं तो समझता था तुम्हें अपने बाप से कोई मोहब्बत नहीं होगी, मगर तुम्हारा रिएक्शन तो मेरी तवक्का के बिल्कुल बरक्स है। मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा। नमल झंझलाई, मगर इस बार खुरम खामोश ही रहा। तो नमल जैसे खाइफ होकर खिड़की से बाहर देखने लगी और थोड़ी ही देर में वो एक बार फिर खुरम की तरफ उलझन भरी नज़रों से देखने पर मजबूर हो गई। हम कहाँ जा रहे हैं? वो कौन से अस्पताल में हैं? कुछ तो बताओ। खुरम अब की बार बिल्कुल खामोश रहा तो नमल एक लफ्ज़ चबाकर कहने लगी, तुमने मुझे झूठ बोलकर बुलाया है, उनका कोई एक्सीडेंट नहीं हुआ है। खुरम अब भी खामोश रहा तो नमल ने बेइख्तियार स्टेयरिंग अपनी तरफ मोड़ते हुए चीख कर कहा, मुझे अभी और इसी वक्त मेरे घर छोड़ कर आओ खुरम, वरना मैं तुम्हें जान से मार दूंगी। नमल की इस अचानक हरकत से गाड़ी बुरी तरह बेकाबू हो गई थी, मगर सड़क सुनसान होने के बाइस किसी होलनाक हादसे से महफूज रही। नमल, क्या हो गया तुम्हें? पागल तो नहीं हो गई? एक हाथ से स्टेयरिंग को संभालते हुए दूसरे हाथ से नमल को काबू करने की कोशिश करने लगा। तुमने मुझसे झूठ बोला है, ये तो सी व्यू आ गया है। तुम मुझे कोई अस्पताल लेकर नहीं जा रहे, मगर मैं तुम्हें बता दूं, मैं तुम्हें तुम्हारे नापाक इरादों में कभी कामयाब नहीं होने दूंगी। मैं इसी समंदर में कूदकर जान दे दूंगी। शट अप! नमल की बात पर खुरम दहाड़ कर बोला तो वो एकदम सहम गई। इस वक्त खुरम ने भी गाड़ी एक साइड पर रोक दी और अपनी तरफ का दरवाज़ा खोलकर उतर गया। दरवाजे को पूरी कुव्वत से अपने पीछे बंद करके वो घूमकर नमल की तरफ आया और उसका दरवाज़ा खोलकर बड़े जारहाना अंदाज में बोला, उतरो। नमल सुन सहन के साथ सीट में दुबकी रही तो खुरम ने खुद ही उसका बाजू पकड़कर उसे इतनी जोर से खींचा कि वो उसके साथ घिसटती चली गई। गाड़ी से बाहर आते ही माहौल की हैबत पूरी तरह उस पर तारी हो गई। सी व्यू का ये एरिया अंधेरे में डूबा हुआ था। खामोशी इतनी गहरी कि हवाओं की सरसराहट पर किसी आंधी की आवाज़ का गुमान हो रहा था। इर्द गिर्द इतना सन्नाटा था कि कोई बिल्ली का बच्चा भी नजर नहीं आ रहा था। नमल ने शोर मचाना चाहा, मगर आवाज़ कहीं गुम हो गई थी। उसने अपना बाजू छुड़वाना चाहा, मगर हाथ में इतनी सक्कत ही नहीं थी कि वह खुरम की फौलादी गिरफ्त का मुकाबला कर सकती। वह बेबसी से उसके साथ खींचती पत्थरों तक आ गई, जहाँ से अंधेरे में डूबा स्याह समंदर साफ दिखाई दे रहा था। मगर नमल की नज़रें समंदर की करीब जमी महफिल पर जा टिकी। साहिल के बिल्कुल करीब गीली रेत पर लकड़ियों के जरिए आग रोशन करके 4-5 लड़के लड़कियों के जोड़े नहायत वाहियात हुलिये में बेहुदा नाच में मस्त थे। हवाओं का रुख कुछ ऐसा था कि मौसीकी की आवाज़ नमल तक नहीं पहुंच रही थी, मगर डेक की मौजूदगी और लड़के लड़कियों के हाथ में मौजूद बड़े बड़े छलकते जाम चीख चीख कर कह रहे थे कि ऐसी हराम अफ़ाल और अशिया पर मबनी महफिल मौसीकी के बगैर मुकम्मल नहीं हो सकती। उन लड़कों को पहचानती हो? खुरम ने उसे बगौर उन लोगों को देखता देखकर पूछा तो नमल जैसे एकदम होश में आई। मुझे क्या ज़रूरत है पहचानने की? छोड़ो मुझे। ये समीर और उनके दोस्त हैं। खुरम ऐसे बोला जैसे उसकी बात सुनी ही ना हो। खुरम की बात पर नमल लम्हा भर के लिए चौंकी, फिर तुनक कर बोली, तो मैं क्या करूं? नमल का खून खोलने लगा था समीर का नाम सुनकर। उसकी समझ में आ गया था खुरम उसे यहाँ समीर की असलियत दिखाने के लिए लाया है कि वो उसे इस हाल में देखे और जान ले कि वो कितना गिरा हुआ शख्स है। लेकिन वो तो उससे मुतासिर थी ही नहीं जो समीर की हकीकत खोलना ज़रूरी होता। वो तो जल भुन गई थी उसके इस फेल पर। तुम सिर्फ इतना करो कि अपना गुस्सा एक तरफ रखकर गौर से उस पीले ट्राउज़र वाले की शक्ल देख लो, तो शायद तुम्हें याद आ जाए कि तुम उसे बहुत अच्छी तरह जानती हो। खुरम सपाट लहजे में बोला। नमल ने उस लड़के को देखना चाहा, मगर रोशनी इतनी नहीं थी कि पहचान पाती। मगर उसी वक्त वो लड़का रक्स छोड़कर चादर पर रखी एक और ड्रिंक उठाने आया। अब वो आग के इतने करीब था कि उसका पूरा वजूद रोशन हो गया। नमल के जहन में एक झमाका हुआ। वो उस शख्स को कभी नहीं भूल सकती थी, चाहे इस बात को कितना ही वक्त गुजर जाए। बहुत पहले की बात थी जब एक लड़का उससे टकराया था और उसने अपनी पूरी कोल्ड ड्रिंक नमल पर उलट दी थी। खुरम ने आकर उस शख्स की पिटाई भी की थी, मगर नमल खुरम पर ही पल पड़ी थी, क्योंकि उसका ख्याल था खुरम ने उसके सामने हीरो बनने के लिए सारा ड्रामा रचाया था। बात अगर सिर्फ यहीं ख़त्म हो जाती तो भी काबिल फरामोश थी, मगर किसी ने उस सारे तमाशे की वीडियो बनाकर फेसबुक पर डाल दी थी। उस लड़के का नमल से टकराना, नमल का पूरा भीग जाना, जाने कितने लोगों ने देखा था। नमल का ये सोचकर कई हफ्तों तक दिल खून होता रहा था। और आज वही लड़का यहाँ समीर के साथ था। समीर उससे कुछ बात करने उसके नज़दीक आ गया था। समीर का चेहरा भी रोशनी में होने के बाइस आसानी पहचाना जा सकता था। दोनों किसी बात पर ताली मारकर खबासत से हंस रहे थे। नमल दम बखुद उन्हें देख रही थी, जबकि खुरम उसकी कैफियत को समझते हुए रसानियत से कहने लगा, ये समीर का कज़न है जो लाहौर में रहता है। फितरत और आदत में ये समीर जैसा ही है,
لہٰذا سمیر کے کہنے پر اس نے وہ سارا ڈرامہ کیا تھا اور پہلے سے کیمرہ تیار رکھ کر وہ مووی سمیر نے ہی بنا کر فیس بک پر ڈالی تھی۔ اس لڑکے کو یونیورسٹی میں اتنا ڈھونڈا گیا تھا لیکن وہ یہاں ہوتا تو ملتا نہ۔ آج کل یہ لاہور سے آیا ہوا ہے۔ ان کے گروپ میں ایک لڑکی ہے شیلی، جو خواہ مجھ سے دوستی کرنے کی کوششیں کرتی رہتی ہے۔ اسی نے فون کر کے ابھی کچھ دیر پہلے مجھے بتایا تھا کہ وہ لڑکا جسے ایک زمانے میں بہت تلاشا گیا تھا سمیر کا کزن ہے، اور یہاں سی ویو اس پوائنٹ پر سمیر کے ساتھ موجود ہے۔ میں اسی وقت گھر سے نکل گیا اور تمہیں لیتا ہوا سیدھا یہاں پہنچا ہوں۔ اس کے لیے ایک جھوٹ بھی بولنا پڑا کیونکہ عام حالات میں تم میرے ساتھ چلنے کے لیے تیار نہیں ہوتی۔ خرم رک کر نمل کی شکل دیکھنے لگا جس کے چہرے پر ایک رنگ آ رہا تھا اور ایک جا رہا تھا۔ خرم بآسانی محسوس کر سکتا تھا اس وقت اس کی آنکھوں کے سامنے وہ منظر گھوم رہا ہوگا جب یہ ذلیل شخص نہایت گھٹیا انداز میں نمل سے ٹکرایا تھا۔ خرم کچھ دیر اس کے بولنے کا انتظار کرتا رہا، پھر خود ہی کہنے لگا، تم سوچ رہی ہوگی ضروری نہیں یہ سمیر کا کزن یا دوست ہو سکتا ہے تم اسے بھی میری کوئی سازش سمجھ رہی ہو، تو خود سوچو کہ وہ مووی اتنی مشہور ہوئی تھی کہ ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ سمیر نے نہ دیکھی ہو۔ پھر اس نے اس شخص کو اپنی محفل میں کیوں شامل کیا؟ کیا سمیر کی نظر میں وہ حادثہ اتنا معمولی تھا کہ سمیر نے اسے فراموش کرتے ہوئے اس گھٹیا شخص کو اپنی پارٹی میں انوائٹ کر لیا؟ یا پھر سمیر کو اس کا چہرہ سرے سے یاد ہی نہیں رہا تبھی اس سے دوستی کر لی؟ اگر تمہارے ذہن میں یہ سارے شک و شبہات ابھر رہے ہیں تو بتا دو، میں انہیں بھی دور کر دیتا ہوں۔ خرم بڑے پرسکون انداز میں پوچھ رہا تھا کیونکہ یہ کام اس کے لیے بالکل مشکل نہیں تھا۔ خرم نے شیلی کا تذکرہ بڑے سرسری انداز میں کیا تھا، ورنہ سچ تو یہ تھا کہ شیلی ایک زمانے سے خرم کی دوستی کی خواہشگار تھی، مگر ایک تو خرم کو لڑکیوں سے دوستی کرنے کا شوق نہیں تھا، دوسرے وہ خرم کے ٹائپ کی بھی نہیں تھی۔ سمیر کے گروپ کی ایک نہایت آزاد خیال جسے خرم اپنی زبان میں 2 نمبری لڑکی کہتا تھا، ایسی لڑکیوں کو وہ اپنے پاس بھی نہیں پھٹکنے دیتا تھا۔ اب جب سے خرم کی منگنی ٹوٹنے کے متعلق شیلی نے سنا تھا، وہ اس سے خوامخواہ کی ہمدردیاں جھاڑنے لگی تھی۔ آج کی سمیر کی پارٹی پر وہ باقاعدہ اظہار افسوس کرنے آئی تھی، اور کیونکہ تب تک اس کے اور نمل کے بیچ وہ بحث ہو چکی تھی، لہٰذا خرم نے غصے میں اسے بری طرح جھڑک دیا تھا۔ اسی لیے اس وقت رات میں جب سمیر کی پارٹی میں شیلی نے سمیر کے ساتھ اس لڑکے کو دیکھا جس کی وجہ سے نمل نے خرم کو تھپڑ مارا تھا، تو وہ اس کا تعارف حاصل کرنے کو بے چین ہو گئی، اور یہ جان کر کہ وہ سمیر کا کزن ہے اور لاہور میں رہتا ہے، اس نے فوراً چپکے سے خرم کو فون کر دیا اور یہاں تک دعویٰ کر دیا کہ وہ اسے یقین دلانے کے لیے سمیر اور اس کے کزن کی بچپن کی بھی تصویریں تک نکلوا سکتی ہے، جو کہ واقعی شیلی کے لیے مشکل نہیں تھا۔ وہ ذرا سا اس کے کزن کے سامنے مسکرا دیتی اور وہ یہ جانے بغیر کہ وہ ایسا کیوں کر رہی ہے اپنا پورا بایو ڈیٹا اسے پکڑا دیتا۔ اسی لیے خرم نے بھی اتنے یقین سے کہہ دیا، مگر نمل نے تو جیسے اس کی بات سنی ہی نہیں۔ وہ ایک سکتہ کے عالم میں سمیر اور اس کے کزن کو دیکھ رہی تھی جو ایک بار پھر لڑکیوں کے سامنے رقص میں مشغول ہو گئے تھے۔ ان کی حرکتیں اور انداز دیکھ کر نمل کو اپنے آپ سے کراہیت آ رہی تھی کہ اس شخص نے اسے چھوا تھا، اس کا دل چاہ رہا تھا وہ اسے قتل کر دے، مگر اچانک اس خواہش پر ایک دوسری کیفیت طاری ہو گئی۔ خرم اس وقت اس شخص کو سبق سکھانے کے لیے آگے بڑھا تھا اور اس کی اچھی خاصی درگت بھی بنا دی تھی، مگر نمل نے مداخلت کر کے نہ صرف اسے بچا لیا تھا بلکہ خرم کے منہ پر ایک زوردار تھپڑ مارا تھا، کیونکہ وہ اس ساری صورتحال کا ذمہ دار اسے ہی سمجھ رہی تھی۔ چنانچہ اس وقت اس لڑکے سے زیادہ اسے خرم پر غصہ آ رہا تھا، اور اب اس لڑکے کے لیے نفرت محسوس کرنے سے زیادہ وہ خرم کے لیے شرمندگی محسوس کر رہی تھی۔ کتنا ذلیل کیا تھا اس نے خرم کو، حالانکہ یہ سب سمیر کا کیا دھرا تھا، اور سمیر نے وہ مووی فیس بک پر ڈالی تھی۔ پوری یونیورسٹی میں اس نے خرم کو خوار کر کے رکھ دیا، مگر بدلے میں خرم نے کیا کیا اس کے ساتھ؟ ایک زبردستی کی منگنی جسے خود ہی اس نے توڑ بھی دیا۔ حالانکہ یہ فیصلہ خرم کے لیے آسان نہیں ہوگا، پھر بھی اس نے نمل کو اس توق سے آزاد کر دیا تھا۔ کیا تمہیں سمیر کی فطرت کا ذرا بھی اندازہ نہیں تھا جو تم اتنی حیران ہو رہی ہو؟ وہ تو ایسا ہی گھٹیا اور کم ظرف، اور یہ بات ساری یونیورسٹی جانتی ہے۔ خرم کچھ حیران سا گویا ہوا تو نمل جو ایک ٹرانس کے عالم میں ساکت کھڑی تھی ایک دم چونک اٹھی۔ اپنی دھندلائی آنکھوں سے اس نے خرم کو دیکھا تو اس کے چہرے پر تعجب پھیلا دیکھ کر وہ زچ ہو کر بولی، یہ بات میں بھی بہت اچھی طرح جانتی ہوں اور مجھے اس کی اصلیت جاننے میں کوئی دلچسپی نہیں ہے، تو پھر اس کی حقیقت کھلنے پر میرے دکھی یا حیران ہونے کا کوئی جواز ہی نہیں بنتا۔ نمل کو یہ سوچ کر ہی کوفت ہو رہی تھی کہ خرم یہ سمجھ رہا ہے کہ اسے سمیر کے متعلق یہ انکشاف ہونے پر دکھ ہو رہا ہے۔ وہ کیا اتنی ہی فالتو ہے جو ایسے لوگوں کے لیے اپنا دل دکھانے لگے؟ حال بتاؤ، اسے خرم کے ساتھ کی گئی زیادتی پر شرمندگی ضرور محسوس ہو رہی تھی، مگر اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ اس سے معذرت کس طرح کرے۔ اچھا، یونیورسٹی میں تو اس کی بڑی تعریفیں کر رہی تھی۔ نمل کا رکھائی سے بولنا خرم کو تپا گیا تھا۔ وہ بھی قدرے تلخی سے بولا تو نمل کو اپنے الفاظ ایک دم یاد آ گئے۔ وہ ایک بار پھر جیسے شرمندگی کی گہری کھائی میں گر گئی۔ جو کچھ اس نے آج صبح کہا تھا اس کے غلط ہونے کا احساس اسے اس وقت بھی تھا، بلکہ ایک طرح سے آج کا سارا دن وہ اپنی کہی بات پر ماتم کرتے ہی گزارتی رہی تھی۔ لیکن اب سمیر کی ایک اور خامی جاننے کے بعد اس کی خجالت 100 گنا بڑھ گئی تھی۔ کتنا گھٹیا انسان تھا وہ جو نمل کو تماشا بناتا رہا اپنے دشمن کو ذلیل کرنے کے لیے۔
पहले उसने नमल के पास अपने उस कज़न को भेज दिया कि वो जाकर उसके साथ नाजेबा हरकत करे, फिर खुद ही मूवी बनाई ताकि तमाम लोग उस बेहूदगी को देखकर लुत्फ अंदोज़ हों। और आज नमल की मंगनी टूटने की खुशी में इतना पैसा खर्च करके सबको पिज़्ज़ा खिलाने बैठ गया ताकि यूनिवर्सिटी में पूरे जोशो खरोश के साथ उसका नाम समीर के साथ लिया जाने लगे। वाकई किसी भी दुश्मन के लिए इससे बड़ी शिकस्त और क्या होगी कि उसकी मंगेतर मंगनी टूटते ही उसके हरीफ के साथ मिलकर खुशी के तौर पर पार्टी मना रही है। उसने खुरम को तो जलील कर दिया था, मगर उसने नमल को भी बदनाम करने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी। आज की उसकी इस हरकत के बाद तो यूनिवर्सिटी में समीर और नमल के मुतल्लिक जो ना कहा जाए वो कम था। एक बार फिर नमल का खून खोलने लगा। उसका दिल चाहा वो अभी जाकर ऐसा ही एक करारा सा थप्पड़ समीर के मुंह पर मार दे जैसा उसने खुरम को मारा था, और वाकई अंजाम की परवाह किए बगैर उसने कदम आगे बढ़ा दिए कि बरवक्त खुरम ने उसका बाजू पकड़ते हुए डांट कर कहा, कहाँ जा रही हो? वो उसके इरादे भांप गया था। छोड़ो मुझे, मैं इन लोगों को सबक सिखाओगी जैसा मुझे सिखाया था। खुरम ने उसकी बात काटते हुए दुरुस्तगी से जुमला मुकम्मल किया तो नमल, जो शायद ये बात कभी ना कह पाती, एकदम रवानी में बोल गई, मैंने बहुत बड़ी गलती की जो मैंने तुम पर हाथ उठाया और तुम्हें इस शख्स को मारने से रोक लिया। तुम जो इसके साथ कर रहे थे वो बिल्कुल ठीक कर रहे थे, काश कि मैं तुम्हें ना रोकती। नमल के मुंह से अल्फाज नहीं निकले थे बल्कि चारों ओर ठंडी फुहार बरसने लगी। खुरम को लगा जैसे उसके अंदर एक आग दहक रही थी, जाने कब से वो अनजाने में उस आग में जले जा रहा था, यहाँ तक कि वो उसमें जलने का इतना आदी हो गया था कि उसे एहसास ही नहीं रहा था, और वह जलन उसके वजूद का हिस्सा बन गई थी। मगर एक तवील अरसे बाद उस खोलन पर किसी ने ठंडी ठंडी फुहार बरसा दी कि ना सिर्फ वो जलन ख़त्म हो गई बल्कि एक तपते सहरा में अचानक मौसम बहार आ गई। वो बेखुद सा उसे देखे गया था। क्या थी ये लड़की जिसके मुंह से निकली एक बात ने उसके अंदर का सारा माहौल तब्दील करके रख दिया था। इसीलिए जब वो बोला तो उसका लहजा बिल्कुल धीमा और पुरसकून था। नहीं, तुमने कोई गलती नहीं की, तुमने जो किया बिल्कुल ठीक किया। अगर तुम उस वक्त मुझे ना रोकती तो मैं उस वक्त इतने गुस्से में था कि इसे कत्ल कर देता। अच्छा ही होता कि वो कत्ल हो जाता, ऐसे लोगों के पास जीने का कोई हक नहीं। नमल बददस्तूर समीर और उसके कज़न को देखते हुए फाड़ खाने वाले अंदाज में बोली, किसे जीने का हक है और किसे नहीं, यह तय करने का हक इंसान के पास नहीं है। जब तुम मुझे इस सारे अमल का जिम्मेदार समझ रही थी तब तुम्हारा मेरे बारे में यही ख्याल होगा कि मुझे जीने का कोई हक नहीं, लेकिन सच सामने आने की सूरत में तुम मुझे जिंदा करने की ताकत ना रखती तो फिर किसी के मर जाने का फैसला करने का इख्तियार तुम्हारे पास कैसे हो सकता है? खुरम बड़े पुरसकून अंदाज में बोल रहा था। नमल अपना सारा गुस्सा भूलकर ठिठक कर उसे देखने लगी। वो जवाब में कुछ कहना चाहती थी मगर खुरम से इख्तलाफ करने का कोई सिरा हाथ नहीं आ रहा था। वैसे भी वो समीर या उसके इस कज़न को जाकर कुछ बुरा भला कह भी देती तो उन्हें कौन सा शर्मिंदा हो जाना था। ऐसे मामलों में खामोशी ही बेहतर थी। दोस्ती हो या दुश्मनी, दोनों सूरतों में समीर जैसे लड़कों से ताल्लुक बन सकता है, लिहाजा उन लोगों से बचकर रहने का सबसे आसान हरबा यही था कि उनसे लाताल्लुकी इख्तियार कर ली जाए। वो सोच ही रही थी कि खुरम उसे खामोश देख कर कहने लगा, उस लड़के की उस वक्त अच्छी खासी पिटाई हो गई थी जो कि उसकी सज़ा के लिए बहुत है। अब फारगार्ड से तुम बदला लेने का कोई प्लान मत बनाने लगना। नहीं, मैं ऐसा कुछ नहीं सोच रही, नमल के मुंह से बेसाख्ता निकला। तो फिर इतना सुकून से क्यों खड़ी हो? ये कोई यूनिवर्सिटी का कैंपस नहीं है। आधी रात को इस साहिल समंदर पर किसी ने तुम्हें मेरे साथ देख लिया या समीर ने ही हमारी कोई पिक्चर लेकर फेसबुक पर डाल दी तो तुम एक बार फिर मुझसे खाइफ हो जाओगी कि मैंने खुद ही हम दोनों का स्कैंडल मशहूर करने के लिए ये सारी हरकत की है। बहुत कोशिश के बावजूद नमल अपनी बेसाख्ता मुस्कुराहट को रोक ना सकी। एक बार फिर से तुम्हारा क्या मतलब है? मैं तो अभी भी तुमसे खाइफ हूँ। चलो मान लिया तुमने इस लड़के को नहीं भेजा था, और ये तो मैं जानती थी कि वो वीडियो तुमने नहीं बनवाई, क्योंकि अगर तुमने बनवाई होती तो तुम अपने थप्पड़ का सीन फेसबुक में शो नहीं करते। लेकिन पैलेस होटल में मेरे पैसे तो तुमने ही चुराए थे ना। नमल ने दोनों हाथ सीने पर बांधते हुए खासे खुशगवार लहजे में कहा, तो तुम्हें कौन सा होटल के बर्तन धोने पड़ गए जो आज तक उस बात को दिल से लगाए बैठी हो? मैंने उसी वक्त तुम्हारी मदद कर दी थी और बाद में तुम्हारे सारे पैसे भी लौटा दिए थे। उसके चेहरे पर मुस्कुराहट देखकर खुरम को बहुत अच्छा लगा था। तभी उसे याद दिलाने के लिए नहीं बल्कि उस गुफ्तगू को थोड़ा तूल देने के लिए याद दहानी कराने वाले अंदाज में कहने लगा, अगर सुंबल और रमेला साथ ना होती तो मैं बर्तन धो लेती मगर तुम्हारी मदद ना लेती। कितनी भली लग रही थी नमल। उसके चेहरे पर वो मुस्कुराहट मगर कितनी जल्दी गायब हो गई थी। वो अभी तो खुरम ने यकीन भी नहीं किया था कि नमल उसे मुस्कुराकर मुखातिब है कि वो मंजर वाकई किसी हसीन ख्वाब की तरह धुंधला गया। उसके संजीदा हो जाने पर खुरम कुछ तप गया, तभी चबाकर बोला, बस एक यही आदत है तुम्हारी जो मुझे गुस्सा दिलाती है। क्या ज़रूरत है इतनी जिद और अना दिखाने की? फिर उसकी नकल उतारते हुए कहने लगा, अगर सुंबल और रमेला साथ ना होती तो मैं बर्तन धो लेती। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि सुंबल और रमेला मौजूद थी, वरना तुम तो वाकई बर्तन धोने खड़ी हो जाती। खुरम के तपे हुए अंदाज पर नमल को बड़ा मज़ा आया था। तभी एक बार फिर मुस्कुराहट ने उसके चेहरे का अहाता कर लिया और वो कदरे चिढ़ाने वाले अंदाज में कहने लगी, तो तुम्हें क्या फ़र्क पड़ता? मैं ही धोती ना, तुम्हें तो नहीं धोने पड़ते।
اگر مجھے دھونے پڑتے تو واقعی مجھے کوئی فرق نہ پڑتا، لیکن اگر تم دھوتی تو میں پورے ہوٹل کو آگ لگا دیتا۔ خرم برجستہ بولا۔ نمل اس سے ایسے کسی جملے کی توقع نہیں کر رہی تھی، اسی لیے اتنے اچانک اس کے اتنے ٹھوس لہجے میں کہنے پر نمل کے دل کی کوئی دھڑکن جیسے کہیں مس ہو گئی۔ وہ غیر ارادی طور پر خرم پر سے نظریں ہٹا کر ادھر ادھر دیکھنے لگی، مگر ایسی کوئی مصروفیت سمجھ میں نہیں آئی جس میں لگ کر وہ کچھ دیر کے لیے خرم کو نظر انداز کر سکتی۔ آخر بروقت اسے خیال آ گیا، اف تم ٹھیک کہہ رہے تھے، رات بہت ہو رہی ہے، یہ کوئی یونیورسٹی کا کیمپس نہیں ہے، یہاں سے فوراً چلنا چاہیے۔ نمل کو بہانہ تو سوجھ گیا تھا، مگر آواز کی لڑکھڑاہٹ پر وہ اتنی جلدی قابو نہیں پا سکی تھی۔ خرم کے لیے اس کا یہ انداز بہت اچنبھے کا باعث تھا۔ نمل کا کترانا اتنا واضح تھا کہ وہ اسے اپنی خوش فہمی نہیں کہہ سکتا تھا، حالانکہ وہ خود بھی ایسا کچھ کہنے کا ارادہ نہیں رکھتا تھا، مگر نمل کے رد عمل نے اسے احساس دلایا تھا کہ وہ جو کچھ اس کے لیے محسوس کرتا ہے اگر اسے ہی نہیں بتا سکا تو یہ سارے جذبے بے مول ہو جائیں گے۔ تبھی نمل کی بات سے اتفاق کرتے ہوئے بھی اس نے نظر انداز کر دیا۔ چلتے ہیں، پہلے تمہارے سوال کا جواب تو دے دوں جو تمہارے اندر جانے کب سے مچل رہا ہے۔ کون سا سوال؟ نمل واقعی نہیں سمجھی۔ یہی کہ میں نے منگنی کیوں توڑ دی؟ خرم نے اس کے صبیح چہرے کو دیکھتے ہوئے بڑے وثوق سے کہا تو نمل ایک بار پھر کتراتے ہوئے تیز تیز بولنے لگی۔ نہیں، میرے اندر ایسا کوئی سوال نہیں مچل رہا، مجھے تو اس وقت گھر جانے کی جلدی ہے۔ اگر امی کو پتہ چل گیا کہ میں گھر پر نہیں ہوں تو وہ قیامت مچا دیں گی۔ اول تو امی کو پتہ نہیں چلے گا، اور دوئم اگر آج کا وقت گزر گیا تو شاید میں یہ سب کبھی نہ کہہ سکوں، کیونکہ مجھے تم سے یہ سب کبھی کہنا ہی نہیں تھا۔ جانے میں کیوں نہیں چاہتا تھا؟ شاید اس لیے کہ میں بھی تمہاری طرح ضدی ہوں۔ میرے لاشعور میں یہ ڈر تھا کہ اگر میں نے تمہیں بتا دیا کہ میں تم سے محبت کرنے لگا ہوں تو تمہیں مجھ پر ہنسنے کا موقع مل جائے گا، تم میرا مذاق اڑاؤ گی، میرے جذبوں کی تذلیل کرو گی۔ لیکن آج پہلی بار مجھے احساس ہوا ہے کہ اگر ہم دونوں اپنی اپنی انا کو ایک طرف رکھ دیں تو ہمارے بیچ بہت اچھی ذہنی ہم آہنگی ہو سکتی ہے۔ نمل سانس رو کے خرم کو سن رہی تھی جو ایک جذب کے عالم میں بول رہا تھا۔ اس نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ خرم کبھی اس کے سامنے کھڑے ہو کر اس سے اظہار محبت کرے گا، لہٰذا اس کے احساسات بہت ہی عجیب ہو گئے تھے۔ وہ شرما تو نہیں رہی تھی، لیکن پزل ضرور ہو گئی تھی۔ ایک بار بہت پہلے خرم نے اس کے سامنے جھوٹا اظہار محبت کیا تھا۔ نمل تب خاصے غصے میں تھی، اس کے باوجود وہ چند لمحوں کے لیے ساکت ہو گئی تھی۔ پھر آج تو جانے کیوں اسے یقین تھا کہ وہ جھوٹ نہیں بول رہا، تو بھلا وہ کس طرح خود اعتمادی کا مظاہرہ کرتی۔ لہٰذا وہ بس پتھرائے ہوئے انداز میں کھڑی تھی، جبکہ خرم کے لیے یہ موقع بہت غنیمت تھا کہ نمل بغیر مداخلت کے اسے بولنے دے رہی ہے۔ تبھی وہ کہتا چلا گیا، سچ پوچھو تو مجھے خود نہیں پتا کہ میں کب سے تمہیں چاہتا ہوں۔ تب میں نے تمہیں پہلی بار دیکھا تھا، مجھے تبھی بہت اچھی لگی تھی۔ اگر پہلی ملاقات میں تمہارا رویہ ذرا بھی نرم ہوتا، یا یوں سمجھ لو کہ تمہیں اندازہ نہ ہوا ہوتا کہ تمہارے پیسے میں نے چرائے ہیں اور تم میرے مدد کرنے پر انکساری سے میرا شکریہ ادا کر دیتی، تو یونیورسٹی میں اپنی فطرت کے برعکس ایک لڑکی ہوتے ہوئے بھی تمہیں اپنے دوستوں کی فہرست میں شامل کر لیتا۔ لیکن تمہارے رویے نے مجھے خاصا تپا دیا تھا، اور پھر یونیورسٹی میں پہلے ہی دن تم نے سمیر کے کیے مذاق کو میرے کھاتے میں ڈال کر میری کمپلین کر دی۔ اس پر تو مجھے تم سے شاید چڑ ہو گئی تھی۔ پھر جب ہمارا سامنا ہوا تم نے کوئی نہ کوئی ایسی حرکت ضرور کی جس پر میرا غصہ بڑھتا رہا اور تمہارے لیے پسندیدگی کا احساس کہیں دبتا چلا گیا، مگر یہ احساس میرے اندر ہمیشہ موجود رہا۔ یہی وجہ ہے جب تم سمیر کو میرے مقابل لے کر آئیں تو میرا ایک ایک پل انگاروں پر گزرنے لگا۔ میں نے کبھی کسی مقام پر بھی تمہیں نقصان پہنچانے کی کوشش یا خواہش نہیں کی، میں صرف تمہیں زیر کرنا چاہتا تھا۔ بس کچھ ایسا ہو کہ تم ہار مان کر میرے مقابلے سے ہٹ جاؤ، اور شاید اسی دھن میں تم سے شادی بھی کر لیتا کہ اچانک وہ ہو گیا جو میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ جب میں تمہارے گھر آیا تھا تب خرم بڑے ٹھہراؤ کے ساتھ بڑے گمبھیر لہجے میں بول رہا تھا۔ نمل غیر ارادی طور پر اسے بڑی توجہ سے سن رہی تھی کہ تبھی وہ اچانک خاموش ہو گیا تو نمل کچھ چونک کر اسے دیکھنے لگی، جو نمل پر سے نظریں ہٹائے اندھیرے میں ڈوبے سمندر کو دیکھنے لگا تھا۔ وہ اس کے آگے کی بات سننا چاہتی تھی، مگر اس طرح اپنی بے قراری ظاہر کرنا اسے بالکل اچھا نہیں لگ رہا تھا۔ کچھ دیر تو وہ منتظر نظروں سے اسے دیکھتی رہی، مگر خرم تو خاموش ہی ہو گیا تھا۔ تب نمل سرسراتے لہجے میں بڑی آہستگی سے پوچھنے لگی، ایسا کیا ہو گیا تھا؟ خرم کچھ چونک سا گیا، وہ سمجھا نہیں وہ کیا پوچھ رہی۔ کیا؟ ابھی تم نے کہا نا، پھر وہ ہو گیا جو تم نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا، نمل نے آہستگی سے دہرایا۔ خرم کو اس کا اس طرح پوچھنا خاصا حیران کر گیا تھا۔ اسے امید نہیں تھی کہ نمل کو یہ سب سننے میں دلچسپی ہوگی، لیکن وہ تو جاننا چاہتی تھی، بلکہ ایک ایک لفظ اس کے منہ سے سننا چاہتی تھی۔ مگر خرم جو روانی میں بولنے جا رہا تھا، بروقت اس نے خود کو وہ کہنے سے روک لیا۔ اگر وہ نمل کو بتا دیتا کہ اس کے گھر پر ڈائننگ ٹیبل پر اسے روتا دیکھ کر خرم کے اندر کی دنیا بدل گئی تو نمل اس کی محبت کو ہمدردی اور ترس کا جامہ پہنا دیتی، جبکہ اس نے نمل پر کوئی ترس نہیں کھایا تھا، بلکہ اس پر اپنے اندر چھپی محبت کا انکشاف ہوا تھا۔ لیکن یہ بات نمل کو سمجھانا مشکل تھا۔ پھر نمل فطرتاً انا پرست تھی، اسے یہ احساس سخت شرمندہ کرتا کہ خرم نے اسے روتے ہوئے دیکھ لیا ہے۔
وہ نمل کو شرمندہ کرنے کا سوچ بھی نہیں سکتا تھا، اور وہ بھی اس وقت جب نمل ہمیشہ سے بالکل مختلف انداز میں اس کے ساتھ مخاطب تھی۔ عجیب چھوئی موئی سے انداز میں وہ سینے پر ہاتھ باندھے کھڑی تھی، چہرے پر ہلکی ہلکی سی گھبراہٹ اور آنکھوں میں استفہامیہ تاثر لیے وہ منتظر کھڑی تھی کہ خرم اپنی بات پوری کرے۔ وہ اس کے اس انداز کو دل میں اتارتے ہوئے قدرے شوخی سے بولا، کیا بات ہے، بہت دل چاہ رہا ہے اپنی تعریفیں سننے کا۔ نمل ایک دم خجل ہو گئی، اسے تو لگا تھا خرم کوئی اہم بات بتانے جا رہا ہے، اور واقعی اس کی شدید خواہش تھی کہ خرم اپنی بات پوری کرے، مگر اس کے اچانک پینترا بدلنے پر نمل جھینپ ہی تو گئی۔ اسے کچھ بولا ہی نہیں گیا تو خرم مزید کہنے لگا، بھئی جب تمہارے گھر آئے تو تم اچانک اتنی اچھی لگنے لگی کہ دل ہی نہیں مانا اس کومل سی لڑکی کو ذرا سی بھی ٹھیس پہنچائی جائے۔ بس پھر میں نے دل پر پتھر رکھ کر منگنی توڑ دی، لیکن مجھے نہیں پتا تھا کہ منگنی توڑ کر میں تمہارے دل میں جگہ بنا لوں گا۔ ایسی تو کوئی بات نہیں، نمل ایک دم تنک کر بولی۔ وہ جو خرم کے انداز پر بالکل سمٹ گئی تھی، ایک دم اپنی جون میں واپس آ گئی۔ ایسی ہی بات ہے، تمہارے چہرے پر صاف لکھا ہے، خرم پورے وثوق سے بولا۔ نمل کو اپنے آپ پر غصہ آنے لگا کہ وہ اتنی آسانی سے آشکار کیوں ہو گئی۔ ابھی تو اس بات کا ادراک اسے خود بھی ٹھیک طرح سے نہیں ہوا تھا کہ اس نے خرم کو بھی ہمراز بنا لیا۔ اپنی کھسیاہٹ چھپانے کے لیے وہ برہم سے انداز میں کہتی ہوئی جانے کے لیے پلٹ گئی، خوامخواہ کی خوش فہمی ہے تمہاری، ورنہ میرا دماغ خراب نہیں ہوا۔ نمل تیزی سے بول رہی تھی کہ خرم اچانک اس کے عین سامنے آ گیا۔ یا پلیز اب بس کر دو، کم از کم اس وقت مجھے مت جھٹلاؤ، اگر یہ واقعی خوش فہمی ہے تو تھوڑی دیر مجھے خوش فہمی میں رہنے دو۔ خرم کے لہجے میں اتنی انکساری تھی کہ نمل ایک دم خاموش ہو گئی۔ اس پل وہ واقعی اسے جھٹلا نہیں سکی، تو ایک بار پھر دھیمی آواز میں پوچھنے لگی، تو پھر اپنی بات پوری کرو، تم اس وقت کیا کہہ رہے تھے جب تم میرے گھر آئے؟ پھر اس کے بعد تم نے ایک دم بات بدل دی۔ اس لڑکی کو ٹالنا اتنا آسان نہیں ہے، خرم نے دل ہی دل میں سوچا، مگر اپنے فیصلے پر ڈٹا رہا۔ بتا تو دیا ہے، اور کیا سننا چاہ رہی ہو؟ کیا کسی فلمی ہیرو کی طرح اظہار کروں؟ چلو خیر، تمہاری خاطر یہ بھی کر لیتا ہوں، آئی لو یو نمل۔ نمل بری طرح بلش ہو گئی، وہ اسے ایک طرف دھکیلتے ہوئے آگے بڑھتے ہوئے بولی، تم اگر مجھے گھر ڈراپ نہیں کر رہے تو میں خود ہی پیدل جا رہی ہوں۔ خرم اپنے مقصد میں کامیاب ہو چکا تھا، وہ دوبارہ یہ سوال نہیں پوچھنے والی تھی، لہٰذا وہ خود بھی تیزی سے گاڑی کی طرف بڑھ گیا۔ رات واقعی بہت بیت گئی تھی۔ عظمت خلیل اگر ان کی غیر موجودگی میں گھر لوٹ آئے تو نمل کے ساتھ ساتھ رشیدہ بیگم کو بھی بڑی مشکل صورتحال کا سامنا کرنا پڑتا۔ چلو بیٹھو گاڑی میں، 10 منٹ میں تم انشاءاللہ گھر پہ ہوگی، خرم نے گاڑی کا دروازہ کھولتے ہوئے شان بے نیازی سے کہا۔ مجھے اپنے گھر جانا ہے، اپنی آخری آرام گاہ میں نہیں، اتنی ریش ڈرائیونگ کی ضرورت نہیں ہے، نمل نے گاڑی میں بیٹھتے ہوئے کہا۔ تم نے میری ڈرائیونگ دیکھی نہیں ہے اس لیے ایسا کہہ رہی ہو۔ ابھی جو تم گاڑی چلا کر لائے تھے کیا وہ تمہاری ڈرائیونگ نہیں تھی؟ نمل نے طنزیہ کہا۔ میں اس سے بھی تیز کر سکتا ہوں۔ بہت بہت شکریہ، آپ اس سے کم رفتار میں ہی چلا لیں تو بہتر ہوگا، نمل نے کہنے کے ساتھ ہی اپنے ہاتھ میں پکڑے موبائل کو چیک کرنے لگی۔ رشیدہ بیگم یا عظمت خلیل کی کوئی مس کال نہیں تھی، گویا ابھی تک وہ گھر میں اس کی غیر موجودگی سے بے خبر تھے۔ نمل ہی دل میں دعا مانگنے لگی کہ عظمت خلیل کے گھر پہنچنے سے پہلے وہ پہنچ جائے۔ اس لیے خرم نے جیسے ہی گھر کے گیٹ کے قریب گاڑی روکی، نمل نے اشارے سے چوکیدار سے عظمت خلیل کے متعلق پوچھا تو اس نے سر نفی میں ہلا کر گویا نمل کو زندگی کی نوید دے دی۔ نمل کو گاڑی کا دروازہ کھولتا دیکھ کر خرم بے اختیار اسے پکار بیٹھا تو وہ بھی رک کر سوالیہ نظروں سے اسے دیکھنے لگی۔ تمہارے پاپا منگنی توڑنے کی وجہ سے مجھ سے بہت ناراض ہیں، اب اگر میں دوبارہ اپنے پیرنٹس کو بھیجوں گا تو کیا وہ مان جائیں گے؟ خرم بڑی سنجیدگی سے پوچھ رہا تھا۔ نمل کچھ خاموش سی ہو گئی۔ عظمت خلیل کو منانے کا بہترین حل اس کے پاس تھا، مگر وہ اتنی جلدی اسے بتا کر اپنی رضامندی نہیں دینا چاہتی تھی۔ ابھی تو اسے خود بھی علم نہیں تھا کہ خرم کے لیے اس کے دل کی دھڑکنیں کب بدل گئیں، پھر اتنی جلدی وہ اس کے سامنے یہ اقرار کیسے کر لیتی۔ لیکن شاید اقرار یا انکار کا وقت اب گزر گیا تھا، سب کچھ جیسے خود بخود ہو گیا تھا۔ تبھی خرم اتنے یقین سے پوچھ رہا تھا اور اس کے اس یقین کو توڑنے کے لیے خود نمل کا دل بھی نہیں مانا، تبھی اسے مایوس نہ کر سکی، مگر اپنی فطرت سے مجبور تھی، لہٰذا اسے پوری طرح بتایا بھی نہیں اور آس اور نراز کے بیچ لٹکا دیا۔ ابھی کچھ دن ٹھہر جاؤ، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ خرم کے لیے شاید یہ سوال معنی نہیں رکھتا تھا کہ سب کچھ کیسے ٹھیک ہوگا، وہ تو نمل کے منہ سے یہ سن کر ہی سرشار ہو گیا تھا۔ ایک دل فریب مسکراہٹ اس کے چہرے پر ابھر آئی تو نمل جلدی سے دروازہ کھول کر اتر گئی۔